रहनुमा टीवी, हर तबके के लिए रहनुमाई सबके लिए। रहनुमा टीवी को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें। जो अहबाब खड़े हैं इनसे दरखास्त है तशरीफ रखिए। अल्लाह आप हज़रात को बहुत जज़ाए खैर अता फरमाए। तशरीफ रखिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद, मेरे भाइयों और बुजुर्गों, हम सब के सब यहाँ इस मैदान में एक मेहनत के सिलसिले में जमा हुए। आज सारी दुनिया मेहनत का मैदान बनी हुई है। हर तरफ मेहनत की मुख्तलिफ शक्लें चल रही हैं और हर मेहनत करने वाला अपनी मेहनत के जरिए से कामयाब होना चाहता है। ये साथी जो खड़े हैं उनकी मिन्नत खुशामद करके इनको बैठा लें, वही जगह बना लें। जहाँ खड़े हैं उनको वहीं बैठा लें। जो बैठे हुए साथी हैं वो उनकी मिन्नत कर लें, खुशामद कर लें। मेहनत, हर शख्स मेहनत में लगा हुआ है। छोटे बच्चे जो जाहिर में हमें खेल कूद में नजर आ रहे हैं, अगर उनसे पूछा जाए क्या कर रहे हो, काम कर रहा हूँ, वो भी अपने आप को, अपने खेल को अपनी मेहनत समझते हैं। घर में औरतें घर के काम काज में लगी हुई हैं, वो उसको मेहनत समझ रही हैं कि हम ये मेहनत कर रहे हैं, जिस मेहनत के नतीजे में रोटी सालन बन रहा है, बच्चे खा रहे हैं, कपड़े साफ हो रहे हैं, घर की सफाई हो रही है। और बाहर निकलकर मर्दों और औरतों की एक भीड़ मुख्तलिफ शोबाए जिंदगी में लगकर अपनी सलाहियतों को, अपनी इस्तेदाद और अपनी ताकत को सर्व कर रहे हैं। ताजिर तिजारत के अंदर, जमींदार जमीन के अंदर, खेतीबाड़ी के अंदर, मुलाजिम पेशा अपने मुलाजमत में, ओहदे मनसब वाले अपने ओहदे और मनसब में, सियासत वाले अपनी सियासत में, हुकूमत वाले अपनी हुकूमत में, सब मेहनत की दौड़ में है और अपनी अपनी मेहनत के जरिए से उस शोबा जिंदगी के आखिर को छूना चाहते हैं। ताजिर बहुत बड़ा ताजिर बनना चाहता है। जमींदार मुरब्बों का मालिक बनना चाहता है। ओहदे और मनसब वाले अपने ओहदे और मनसब के आखिरी ओहदे तक पहुंचना चाहता है। तालिबे इल्म अपने इल्मी कारनामों में अव्वल नंबर पे आना चाहता है। सियासतदान अपनी सियासत के जरिए से हुकूमत पाना चाहते हैं। हुक्मरान अपनी हुकूमत के जरिए से दायमी हुकूमत चाहते हैं। सब दौड़ में है और अपनी अपनी मेहनत में कामयाबी को यकीनी समझ रहे हैं, जब तो दिन रात लगा रहे हैं। हालांकि दुनिया में मेहनत की जितनी भी शक्लें बिखरी हुई हैं, इन तमाम मेहनत की शक्लों में कामयाबी का मिलना यकीनी नहीं है। तारीख आलम को उठाकर देख लिया जाए, अंबिया अलैहिमुस्सलावात व तस्लीमात के वाक़यात को पढ़ा और सुना जाए
تو یہ انسان جان جائے گا کہ پچھلی قومیں ان تمام محنت کی شکلوں میں جس میں آج ہم لگ کر کامیاب ہونا چاہتے ہیں، پچھلی قومیں، پہلی امتیں ان محنت کی شکلوں میں لگ کر کیسے ناکام ہوئی، کیسے برباد ہوئے۔ بھائی جس نے جانا ہو چلے جاؤ، تم لوگ ایسے کیوں آ کر بیٹھے ہو آگے؟ جس نے جانا اٹھ کے چلے جاؤ، شاباش۔ اور بھی جس نے جانا چلے جاؤ، راستہ دے دو بھائی اس کو جانے والوں، چلو بھائی اٹھو، جاؤ جاؤ، تمہیں تو بیٹھنا نہیں ہے، جاؤ۔ ایک آدمی اٹھتا ہے 10 کو اپنے پیچھے اٹھاتا ہے، اللہ رسول کی بات نہیں سننی ہے، جاؤ۔ کیوں آئے تھے یہاں؟ آگے آ کے ایسے ہی بیٹھ گئے، بیچ میں سے اٹھے جا رہے ہو آدمیوں۔ پیچھے والے تو جو کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں، جو سامنے بیٹھے ہوئے ہو وہ تو بیٹھے، اور جو بیٹھے ہوئے ہیں وہ دیکھ رہے ہیں۔ ایک اٹھتا ہے، دوسرا اٹھتا ہے، تیسرا اٹھتا ہے، عجیب منظر قائم کر دیا۔ اب جب میں کہہ رہا ہوں جاؤ تو اب جا نہیں رہے۔ جس نے جانا ہے وہ چلے جاؤ، ابھی چلے جاؤ، چلو اس کو راستہ دے دو۔ اچھا اس نے نہیں جانا، آگے ہونا۔ ایسا ہے میں چلا جاتا ہوں، ٹھیک ہے میں چلا جاتا ہوں، آپ لوگ بیٹھے رہو، گپ شپ لگاؤ، کھاؤ پیو جو مرضی۔ میں نے ابھی درخواست کی آپ لوگوں سے، جو کھڑے ہیں ان کی منت سماجت کر لو، خوشامد کر لو، پاؤں پکڑ لو۔ اب آپ کے جو بیٹھے ہوئے ہیں وہ بھی دیکھ رہے ہیں، وہ چپ کر کے بیٹھے ہوئے۔ عجیب منظر ہوتا ہے نا، ایک آدمی بات کر رہا ہے، میں آپ سے بات کر رہا ہوں اور آپ منہ پھیر کے جا رہے ہیں، کیسا عجیب لگتا ہے؟ آپ مجھ سے بات کریں، میں منہ دوسری طرف کر لوں، آپ کیا کہیں گے؟ کیسا بد اخلاق ہے؟ میں یہاں بیٹھا ہوں، بات کر رہا ہوں آپ لوگوں سے، ایک بات سمجھانا چاہ رہا ہوں۔ آپ لوگ آئے ہیں یہاں پہ اس مقصد کے لیے آئے ہیں، سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے آئے ہیں۔ یہاں کوئی کھیل تماشا تو نہیں ہو رہا، اللہ رسول کی بات ہو رہی ہے۔ اس لیے یہ جو رنگین ستون ہے نا، اس ستون سے لے کر اس ستون تک جس نے جانا ہے وہ ابھی چلا جائے تاکہ میں بات شروع کروں۔ میں 2 منٹ بیٹھتا ہوں۔ یہ سامنے والے، پیچھے والے تو چلو ٹھیک ہے، پیچھے آدمی حرکت کر، سامنے جو نظر آ رہے ہیں وہ عجیب لگ رہا ہے۔ میں بیٹھا ہوا ہوں، جس نے جانا وہ چلا جائے، پھر اس کے بعد بات شروع کروں۔ نہیں جائے گا، چلے اللہ خوش رکھے۔ یہ مردوں والی بات کی نا، پتہ چلا مرد بیٹھے ہوئے، چلے بیٹھ جاؤ ماشاء اللہ۔ اب اگر کوئی اٹھا تو وہ جو ساتھ والے 4-5 ہے نا، وہ پکڑ لے اسے، جانے نہیں دینا۔ مولوی صاحب نے جب کہا تھا جانے کے لیے تو گیا کیوں نہیں تو؟ اب نہیں جانے دے۔ اللہ آپ کو بہت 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 اجر دے اور بدلہ دے، دنیا میں بھی دے، آخرت میں بھی۔ ہم دعائی کر سکتے ہیں آپ کے لیے۔ ایمان والے کی یہ پہچان ہوتی ہے، ایمان والا جب کسی چیز کا عزم کرتا ہے تو پھر اس کو پورا کرتا ہے۔ میں عرض کر رہا تھا کہ محنت کی شکلیں دنیا میں بنی ہوئی ہیں، اور ان محنت کی شکلوں میں لوگ کامیاب ہونا چاہ رہے ہیں۔ ہم یہاں جو جمع ہوئے ہیں، ہم بھی ایک محنت کے لیے جمع ہوئے۔ ہمارے اور ساری دنیا کی محنتوں میں فرق ہے کہ ہماری جس محنت کے لیے ہم یہاں آئے ہیں، یہ محنت ہماری خود ساختہ نہیں ہے، ہماری بنائی ہوئی محنت نہیں ہے۔ یہ وہ محنت ہے جس محنت کے ساتھ اللہ جل جلالہ عما نوالہ نے ہر قبیلے میں، ہر قوم میں، ہر زمانے میں، ہر علاقے میں، ہر بستی میں اپنے خاص الخاص چنے ہوئے، برگزیدہ، چھانٹے ہوئے بندوں کو، جن کو انبیاء علیہم الصلوات والتسلیمات کہا جاتا ہے، ان کو بھیجا تھا اس محنت کے ساتھ، جس محنت کے لیے ہم یہاں جمع ہوئے۔ اور وہ محنتیں جن کا میں نے ذکر کیا، تجارت کی محنت، زراعت کی محنت، ملازمت کی محنت، عہدے منصب کی محنت، سیاست کی محنت، عدالت کی محنت، حکومت کی محنت، ان سب محنتوں کا
नतीजा यकीनी नहीं है, इम्कानी है। मुमकिन है ताजिर तिजारत करे उसको कुछ नफा मिल जाए, मुमकिन है जमींदार जमींदारा करे और उसको अनाज मिल जाए, और ये भी मुमकिन है ताजिर को खसारा हो जाए, सारा माल ही डूब जाए। जमींदारा करे आसमानी आफत आए और सारी फसल तबाह हो जाए। मुमकिन है सियासतदान सियासत करे और उसे हुकूमत मिल जाए, लेकिन अगर हर सियासतदान की नतीजे में हुकूमत का मिलना यकीनी होता तो मुल्क में लाखों वजीर आजम होते। सब कहते हमें हुकूमत मिलता एक आध को है, और जो कामयाबी मिलती है, जो नतीजा मिलता भी है आर्जी, वो इम्कानी नतीजा अगर मिल भी गया तो उसका नफा मौत पे जाकर खत्म हो जाता। हम यहाँ जिस मेहनत के लिए जमा है, ये वो आली शान मेहनत है जिसका एक लाजमी और यकीनी नतीजा है। इस मेहनत के करने वालों के दिलों में अल्लाह जल्ले जलालुहु हिदायत का नूर उतारते हैं। इस मेहनत का यकीनी नतीजा है, लाजमी नतीजा है कि मेहनत के बदले में दिल में हिदायत का नूर आएगा, हिदायत का नूर आएगा। और जब दिल में हिदायत का नूर आ जाए तो उसे अल्लाह की पहचान हो जाती है, उसे अल्लाह की पहचान होती है। फिर अल्लाह के हुक्म को मानना उसके लिए आसान हो जाता है, नबी के तरीके पर चलना उसके लिए सहल हो जाता है। आज चूंकि हमारी सलाहियत, हमारी कुव्वत, हमारी इस्तेदाद, हमारी ताकत, हमारी समझ, इल्म, अक़ल, अमल और हमारी फहम, हमारे ताल्लुकात, हमारी मोहब्बतें इस मेहनत पर नहीं लगी, इसलिए हिदायत के नूर से हम आरी और खाली होकर चल रहे हैं। जिसका नतीजा यह है कि अल्लाह का एक अमर आ जाता है, अल्लाह का एक हुक्म आ जाता है, और उसके मुकाबले में मेरे बदन की कोई हाजत आ जाती है तो मैं अल्लाह के हुक्म को मुअख्खर कर देता हूं, अपने बदन की हाजत को पहले पूरा करने लगता। दुनियावी एतबार से हमें पहचान है कि ये वजीर है, ये मेंबर है, ये पुलिस अफसर है, ये फौजी है, इसकी बात मानेंगे तो ये होगा, इसकी बात नहीं मानेंगे तो ये नुकसान होगा। लेकिन अल्लाह की वो पहचान कि अगर मैं अल्लाह की बात को मानूंगा तो मुझे क्या नफा मिलेगा, और मैं अल्लाह की बात को नहीं मानूंगा तो मुझे क्या नुकसान होगा। लेकिन इस मेहनत में लगने पे अल्लाह जल्ले जलालुहु वो नूर दिल में उतारते हैं, जिस नूर में, जिस रोशनी में उसे अल्लाह की मारिफत हासिल हो जाती है, अल्लाह की अजमत उसके दिल में आ जाती है, अल्लाह की किबरियाई और बुजुर्गी और बड़ाई उसके अंदर उतर आती है, अल्लाह के तहत उसका ताल्लुक बनता चला जाता है, अल्लाह की मोहब्बत की हलावत से वो आशना हो जाता है, अल्लाह के कुर्ब के लामतनाही दर्जात में ये तरक्की करने लगता है। और जितना जितना अल्लाह का कुर्ब हासिल होता है, अल्लाह का मुकर्रब बनता चला जाता है, उतनी ही अल्लाह के अहकामात को पूरा करना इसको सब चीजों से ज्यादा अजीज हो जाता है। वो सहाबी थे ना अब्दुल्लाह इब्ने हुज़ाफा रज़ी अल्लाह ताला, जब उन्हें पकड़ा रूमी बादशाह ने और कत्ल करना चाहा, खौलते पानी में डालना चाहा, तो क्या कहा? ओहो, एक जान अल्लाह के नाम पर चली जाएगी। अल्लाह अल्लाह, अज़मतों वाले अल्लाह, अर्शे अजीम के मालिक अल्लाह, रब्बे करीम अल्लाह, रब्बे कायनात अल्लाह, एक जान। काश मेरे बदन पे जितने बाल हैं उतनी जानें होती और हर जान में अल्लाह के नाम पर कुर्बान करता चला जाता। जब अल्लाह से ताल्लुक होता है बंदे का तो फिर अंदर का जज्बा ये बनता है। मेरे मोहतरम भाई और बुजुर्गों, हम सब जो यहाँ जमा हुए हैं वो उस मेहनत के लिए जमा हुए। पहले अंबिया अलैहिमुस्सलावात व तस्लीमात एक खास इलाके, खास जमाने, खास
زبان والوں کی طرف بھیجے جاتے تھے، ایک خاص مدت کے لیے بھیجے جاتے تھے، اور اس وقت کے لوگوں کے دلوں میں، ان کے سینوں میں، ان کے جیوں میں جن چیزوں سے کام کے بننے کا یقین بسا ہوا تھا، نبی آ کر اس شکل کے مقابلے میں آواز لگاتے تھے۔ علاقے والوں کا یقین بنا ہوا ہے کہ حکومت ہو تو پھر کام بنے گا۔ اللہ نے نبی کو بھیجا کہ جا کے بتلاؤ حکومت سے کام نہیں بنتا۔ لوگوں کے علاقے کے لوگوں کا یقین تھا مال زیادہ ہو تو کام بنے گا۔ اللہ نے نبی کو بھیجا کہ جا کر ان کو سمجھاؤ کہ مال کے زیادہ ہونے سے کام نہیں بنتا، مال کے کم ہونے سے کام نہیں بگڑتا۔ جن کا یقین تھا کہ کثرت سے کام بنے گا، کثرت سے کام بنے گا، نبی نے جا کر کیا کہا کہ کثرت سے کام نہیں بنتا، اللہ کی مدد سے کام بنتا ہے۔ جن کا یقین تھا کہ فوج اور ہتھیار پاس ہو تو کام بنے گا، نبی آ کر آواز لگاتے کہ فوج اور ہتھیار سے کام نہیں بنے گا، اللہ کو اپنے ساتھ لو اگر کام بنانا چاہتے ہو۔ جن کا یقین تھا کہ بدنی طاقت اور قوت سے کام بنے گا، نبی نے آ کر آواز لگائی کہ بدنی طاقت اور قوت سے کام نہیں بنتا، اللہ ساتھ ہو تو کام بنتا ہے۔ جن کا یقین تھا کھیتوں اور باغات میں بڑھو، ڈیم بناؤ، باغات میں پھل اور پھول لگے، کھیتیاں بڑھیں تو کام بنے گا، نبی نے آواز لگائی کہ اللہ ساتھ ہوں گے تو کام بنے گا، ان چیزوں سے کام نہیں بنے گا۔ جن کا یقین یہ تھا کہ صنعت اور حرفت میں ہم بڑھیں گے، کارخانے لگائیں گے، انڈسٹریاں لگائیں گے، علاقوں کے علاقے انڈسٹریل علاقہ گردانیں گے جیسے آج ہو رہا، تو ہم بڑے ترقی کریں گے، ہمارا کام بنے گا، ہم دنیا میں سرخرو ہو جائیں گے۔ نبی نے آ کر آواز لگائی کہ تمہارے کارخانے، تمہاری فیکٹریاں، تمہاری یہ صنعتیں، تمہاری یہ حرفتیں تمہیں کام نہیں بنا دیں گی، اللہ ساتھ ہوں گے تو تمہارا کام بنے گا۔ اس لیے ہر نبی ایک آواز لے کر آئے۔ تمام انبیاء علیہم الصلوات والتسلیمات کی پہلی آواز، تمام انبیاء علیہم الصلوات والتسلیمات کی پہلی آواز لا الہ الا اللہ، بشمول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ لا الہ الا اللہ کی ندا، یہ پکار، یہ آواز، اس کی دعوت تمام انبیاء علیہ الصلوات والتسلیمات کی مشترک دعوت ہے، مشترک آواز۔ سب سے پہلے کیا ہے؟ لا الہ۔ الہ کسے کہتے ہیں؟ عربی زبان میں الہ اس ذات کو کہتے ہیں جس سے سارے کام بنے، جس ذات سے، جس ہستی سے سارے کام بنے اس کو عربی میں الہ کہتے ہیں۔ کھانا ملے، پینا ملے، کپڑے ملے، نوکری ملے، چاکری ملے، چھوکری ملے، بچے ملے، بیوی ملے، سب جس سے ملے، عہدے منصب ملے، مال و دولت ملے، راحت و آرام ملے، مصیبت دور ہو، پریشانی ختم ہو، ہر کام جس ذات سے ہو اس کو عربی میں الہ کہتے ہیں۔ لوگوں نے اپنے جیوں میں مختلف الہ بنا رکھے تھے، کوئی کہتا تھا نمرود سے کام بن جائے گا، کوئی کہتا تھا فرعون سے بن جائے گا، کوئی کہتا تھا حامان سے بن جائے گا، کوئی کہتا تھا فوج سے بن جائے گا، کوئی کہتا تھا باغات سے بن جائے گا، کثرت سے بن جائے گا، مختلف الہ جس سے کام بننا تھا۔ نبی آ کر کہتے تھے لا الہ، جس سے تو کام بنتا سمجھ رہا اس سے نہیں ہوتا، یہ الہ نہیں ہے۔ پھر کون ہے؟ الا اللہ، صرف اللہ سے کام بنتا ہے۔ اس لیے تمام انبیاء علیہم الصلوات والتسلیمات کی جو محنت ہے، اس محنت کا میدان قلوب انسانی ہے، انسانوں کا دل ہے، محنت کی جگہ انسانی دل ہے، یہ دل مسکن ربانی ہے، اللہ کے نور کے اترنے کی جگہ انسانی قلب ہے، دل ہے، انسان کے دل میں اللہ کا نور آتا ہے، کائنات میں نہیں سمو سکتا، مومن کے دل میں سمو سکتا ہے۔
मोमिन का दिल, ईमान वाले का दिल। इसलिए अल्लाह हजरत मुजद्दिद अफसानी रहमतुल्लाह अलैह के साहबजादे ख्वाजा मोहम्मद मासूम रहमतुल्लाह अलैह अपने एक मकतूब में लिखते हैं कि जिस दिल में अल्लाह का गैर आ गया वो दिल नजिस नापाक हो गया। अल्लाह का गैर, ये सब अल्लाह का गैर है। ये जमीन गैर, आसमान गैर, ये ओहदे मनसब गैर, ये वजीर वज़रा गैर, ये सदर सुदूर गैर, ये पार्टी ओहदा गैर, ये तिजारत गैर, ये ज़रात गैर, ये माँ बाप गैर, भाई बहन गैर, औलाद गैर, बीवी बच्चे गैर, दोस्त अहबाब गैर, ये सब गैर है। दुश्मन भी गैर, सब गैर। जिस गैर से होना दिल में आ गया कि हो ये खौफनाक दुश्मन आ रहा, इससे हो जाएगा, ये दिल में आ गया, ये दिल नजिस नापाक हो गया। कोई दोस्त काम नहीं दे सकता, कोई दुश्मन काम बिगाड़ नहीं सकता। नबी सबसे पहले ला इलाहा की चोट मारकर दिलों से अल्लाह के गैर की नजासत को खरच खरच के साफ कर दिया। जब ये दिल साफ हो गया तो फिर पाक अल्लाह, ताहिर और तैयब अल्लाह उस दिल में आते हैं। अल्लाह पाक है, अल्लाह ताहिर है, अल्लाह तैयब है। वो मुकद्दस हस्ती के अनवारात दिल में उतरते हैं। इसलिए पहले ला इलाहा की चोट मारते हैं, फिर इल्लल्लाह दिल में आता है। सारे इलाह से होना अपने दिल से निकालें। जिन जिन से काम का बनना समझ रहे हैं उसको दिल से साफ करें, फिर अल्लाह से होना दिल में आएगा। इसलिए अंबियाए साबिकीन अलैहिमुस्सलावातु तस्लीमात एक खास शक्ल के मुकाबले में आवाज लगाते थे, लेकिन इमामुल अंबिया सैयदुल मुरसलीन खातमुन नबीयीन रहमतुल लिल आलमीन शफीउल मुज़निबीन सरवरे कौनैन ताजदारे दो आलम मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुश्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह जल्ले जलालुहु अम्मा नवालुहु ने अंबियाए साबिकीन की तरह किसी खास इलाके, कौम, कबीले की तरफ नहीं भेजा, बल्कि अक़वाम आलम की तरफ भेजा। और किसी खास जमाने के लिए नहीं भेजा, बल्कि क़यामत तक आने वाले हर इंस और जिन के लिए नबी और रसूल बनाकर भेजा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने एक मखसूस शक्ल के मुकाबले में नहीं भेजा। जिन शक्लों के मुकाबले में पहले एक एक नबी आते थे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मजमूई तौर पर उन तमाम शक्लों के मुकाबले में भेजा। कसरत वालों के मुकाबले में भी आवाज लगाने के लिए, मुल्क और माल वालों के भी मुकाबले में, ओहदे और मनसब वालों के मुकाबले में, तिजारत और ज़रात वालों के मुकाबले में, सनत और हिरफत वालों के मुकाबले में, ताकत और कुव्वत वालों के मुकाबले में, इल्म और समझ अकल रखने वालों के मुकाबले में। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए से ये आवाज लगवाई, या अय्युहन्नास, या अय्युहन्नास क़ूलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहू। ऐ दुनिया जहां के इंसानों, बादशाहों, वजीरों, अमीरों, गरीबों, ऐ दुनिया के मर्दों, दुनिया की औरतों, दुनिया के ओहदे मनसब रखने वालों, ऐ दुनिया के फौज और हथियारों पर इतराने वालों, ऐ दुनिया के निजाम पर अपने आप में गुरूर पैदा करने वालों, पहाड़ों पे ठिकाना करने वालों, खुशकी में और तरी में घर बसाने वालों, जजीरों में क़याम करने वालों, ऐ दुनिया जहां के इंसानों, ऐ अरबियों और अजमियों, ऐ अमेरिका वालों और यूरोप वालों, एशिया वालों और अफ्रीका वालों, जंगलों में रहने वालों, ऐ चीन के रहने वालों या रूस के रहने वालों, दुनिया के किसी खित्ते के किसी कोने में कोई घर बनाकर बेघर बनाकर रहने वाले इंसानों, अल्लाह को इलाह तस्लीम कर लो, तुम कामयाब हो जाओ। अल्लाह को इलाह तस्लीम करो, ताकत का सरचश्मा अल्लाह को मानो,
یہ کفر کے بول ہیں جو آج ہماری زبانوں پہ آ گئے کہ طاقت کا سرچشمہ عوام ہے. یہ اللہ کو ناراض کرنے والے الفاظ ہیں، اللہ کے غیظ اور غضب کو اتارنے والے الفاظ ہیں کہ اللہ کو اپنے مقابلے میں کسی کو لانا یہ گوارا نہیں. اللہ ہے، اسی کی طاقت ہے، وہ قادر المقتدر ہے، ہر چیز پہ اسے قدرت ہے. هو المحی والممیت، زندگی اس کے قبضہ قدرت میں ہے، جسے چاہے جلائے. موت اس کے قبضہ قدرت میں ہے، جسے چاہے مارے. هو الحافظ الحفیظ، حفاظت کرنے والے اللہ ہیں. ساری کائنات، ساری مخلوقات مل کر کسی ایک کو نقصان پہنچانا چاہیں اور اللہ اس کی حفاظت کرنا چاہیں، کائنات کے ساری مخلوقات مل کر اس کا بال بھی بکا نہیں کر سکتے. وہ السمیع، وہ البصیر، خوب دیکھ رہے ہیں، ہمارے ہر حرکت کو دیکھ رہے، ہمارے ہر بول کو سن رہے ہیں. وہ المعز والمذل، عزت اور ذلت سب اس کے قبضے میں ہے، جسے چاہے ذلت کے گڑھے سے نکالے، عزت کی چوٹی پہ پہنچائے، اور جسے چاہے عزت کی بلندی سے اٹھائے اور ذلت کے گڑھے میں ڈال. بقول ہمارے استاد محترم حضرت مولانا جمشید علی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے دن کو تھے وزیر اعظم، رات کو ہو گئے اسیر اعظم. دن میں سب وزیر اعظم سمجھ رہے تھے اور راتوں رات سب سے بڑا مجرم قیدی بن گیا، اسیر اعظم ہو گئے. اسیر کہتے ہیں قیدی، سب سے بڑا قیدی بن گیا. جو کل تک سب سے بڑا وزیر کہلاتا تھا آج سب سے بڑا مجرم اور قیدی بن گیا. یہ اللہ کرتے ہیں، اللہ کرتے ہیں. وحدہ لا شریک لہ ولا مثل لہ ولا ند لہ ولا والد لہ ولا ولد لہ ولا صاحبۃ لہ. وہ اکیلے یکتا ہے، یکتا ہے، کوئی اس کا ساتھی نہیں، کوئی اس کا شریک نہیں، کوئی اس جیسا نہیں، کوئی اس کا مثل نہیں، کوئی اس کا باپ نہیں، کوئی اس کا بیٹا نہیں، کوئی اس کی بیوی نہیں. وہ اللہ، وہ الاکبر، سب سے بڑے ہیں، اکبر الاکبر، سارے بڑوں کے بڑے وہ اللہ ہے. اس اللہ کو تسلیم کرو. ہر نبی کی پہلی دعوت یہ ہے، جس سے ہونا سمجھ رہے ہو اس سے نکلو، اللہ سے ہونا سمجھو. ایک اللہ کرتے ہیں اور کرنے میں کسی کے محتاج نہیں. وہ سمد بے نیاز ہے جو سب بن جیتا ہے اور اس بن کوئی نہیں جیتا. وہ ہے میرے اللہ. اللہ، اس اللہ کی طرف سے بزرگی جن پر ختم، کبریائی جن پر ختم. لہو مقالید السماوات والارض، زمین آسمان کی خزانے کی ساری کنجیاں اس کے قبضہ قدرت میں ہیں. للہ ما فی السماوات وما فی الارض، زمین آسمان کی ہر چیز اس کے تحت ہے، وہی تصرف کرنے والے ہیں. وہ غالب ہے ہر چیز پہ. وہ العلیم الخبیر، ہر چیز کے ذرے ذرے کا اسے علم ہے، ہر چیز کے بارے میں اسے خبر ہے. ما فی الصدور کو خوب جانتا ہے، جو ہمارے سینوں میں راز چھپے ہوئے ہیں، جو خیالات ہیں اسے بھی وہ اللہ جانتا ہے. اللہ هو اللہ الذی لا الہ الا ہو. اللہ ہی اللہ ہے، باقی سب دھوکا ہے. ہمارے حاجی صاحب رحمۃ اللہ علیہ عبدالوہاب صاحب فرماتے تھے کہ مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ اللہ کے سوا سب دھوکا ہے. فرمایا اللہ کی عظمت، جب مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ اللہ کہتے تھے تو محسوس ہوتا تھا اللہ کی عظمت چھلک رہی ہے، اتنی اللہ کی عظمت دل میں تھی. اس لیے اللہ سے تعلق بنانا، اللہ کی محبت میں اپنے آپ کو اللہ کی محبت میں قربان کرتے چلے جانا. پھر اللہ کی محبت کی حلاوت کی لذت محسوس ہوگی اور اس لذت سے آشنائی ہوگی، اور پھر اللہ کی محبت کی حلاوت کو یہ محسوس کرے گا. پھر دنیا کے سارے مزے اللہ کے نام کی حلاوت میں اسے ہیچ نظر آئے گی.
अल्लाह, मेरे अल्लाह। इस अल्लाह को अपने दिल में उतारना होगा, इस अल्लाह को अपने दिल में समाना होगा। अल्लाह ही है। हमारे आयशा फरमाते थे, कोई माने न माने अल्लाह है, कोई माने न माने अल्लाह ही करते हैं। अल्लाह के सिवा कोई कुछ नहीं कर सकता, अल्लाह करने वाले हैं। और अल्लाह की अज़मत हमारे दिलों में उतर जाए कि मेरे अल्लाह मेरे साथ हैं, मेरा काम बनेगा, यकीनन बनेगा। दुनिया में भी बनेगा, मौत के वक्त भी बनेगा, हशर के मैदान में भी बनेगा, उल सिरात पर भी मेरा काम बनेगा, क्योंकि मेरे अल्लाह मेरे साथ, मेरे अल्लाह मेरे साथ। और फिर जन्नत में तो बनता ही रहेगा, हमेशा हमेशा मेरे अल्लाह मेरा काम बनाते ही रहे। मेरे भाइयों और बुजुर्गों, इस अल्लाह को पाने के लिए अल्लाह को बोलना पड़ता है। इतना बोले अल्लाह से होने को और अल्लाह के गैर से न होने को, इतना बोले, इतना सुने। और बकौल मौलाना यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह के ये तन्हाई में बैठकर फिर सोचें, रोजाना तन्हाई में कुछ वक्त निकालें और सोचें कि जो अल्लाह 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 होना, अल्लाह से होना, अल्लाह के गैर से ना होना, सुन रहा था, बोल रहा था, मेरा दिल क्या कहता है। जब अकेले बैठे फिर सोचे, फिर पता चलेगा अभी कहां पहुंचे। जैसे एक बात है, भाई साहब ने फरमाया कि हज़रत गंगोही रहमतुल्लाह अलैह, मौलाना रशीद अहमद गंगोही रहमतुल्लाह अलैह, वो फरमाया करते थे कि बेध्यानी से भी अल्लाह का नाम लिया जाए तो नफा से खाली नहीं। ये हमारे मजे की बात है। ध्यान तो हमारा पता नहीं कहां कहां भटक रहा होता। गंगोही रहमतुल्लाह फरमाया कि अगर बेध्यानी से भी अल्लाह का नाम ले लिया जाए तो वो भी नफा से खाली नहीं होता। हम जिस मेहनत के लिए यहां जमा हुए हैं, उस मेहनत की सबसे पहली कड़ी यह है, सबसे पहला बोल यह है कि अपने दिल में अल्लाह से होने को उतारा जाए। अल्लाह के गैर से कुछ नहीं होता, सारा गैर जमा हो जाए, सारे हशरातुल अर्ज जमा हो जाए, सारे मखलूकात जमा हो जाए, सारी दुनिया के जरासीम जमा हो जाए, सारी दुनिया की इंसानी कुव्वतें जमा हो जाए, सारी दुनिया के जिन्नाती कुव्वतें जमा हो जाए, सारी दुनिया की आसमानी कुव्वतें जमा हो जाए। अगर अल्लाह ना चाहे कोई नुकसान पहुंचाना तो जर्रा बराबर भी कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता। और अगर अल्लाह ही ने इरादा कर लिया, अल्लाह ही ने फैसला कर लिया, सफाया कर दो इनका, ये मुल्क सफाई हस्ती से मिटा दो, ये शहर बर्बाद कर दो, अब सारी कायनात के तमाम वसाइल और असबाब जमा कर लिए जाएं उस बर्बादी से बचाने के लिए, उस बर्बादी से बचाने के लिए, तो सारे असबाब और वसाइल धरे के धरे रह जाए। अल्लाह का इरादा हो चुका है, इसलिए अल्लाह को साथ ले ले। बिगड़ी बनेगी, अल्लाह को साथ नहीं लिया तो बनी हुई भी बिगड़ जाएगी। सबसे रिश्ता तोड़ बाबा, रब से रिश्ता जोड़ बाबा। क्या ख्याल, तैयार है अल्लाह को साथ लेने के लिए? बड़ी कड़वी कसैली सुननी पड़ेगी, दोस्त खींचेंगे, घर वाले खींचेंगे, पागल हो गया है, कोई कहेंगे दीवाना हो गया है, बाकियों को नहीं दीन की समझ है, तू ही एक दीन समझता है। कोई उलमा के पास लेकर जाएंगे, मुफ्तियों के पास लेकर जाएंगे, कुरान हदीस सुनाओ जी इसे, बताओ माँ बाप के हुकूक बतलाओ। माँ बाप के भी हक हैं, बीवी बच्चों के भी हक हैं। हमारे हाजी अब्दुल वहाब साहब के रहमतुल्लाह अलैह के वालिद साहब सख्त नाराज होते थे,
جب وہ تبلیغ میں لگے تو ایک دن بعد میں تو خیر وہ خود ہی تبلیغ میں لگ گئے کچھ سالوں بعد، لیکن ان کو راجپوت تھے، ان کو غصہ آتا تھا جب کہیں جاتے تھے تو لوگ تعارف کراتے تھے کہ جی بھائی عبدالوہاب کے والد ہیں۔ راجپوت کو غصہ آتا تھا، بیٹے کے نام سے میرا تعارف کرا، وہ کہتے تھے عبدالوہاب میرا بیٹا ہے، یہ کہو نا کہ ان کا بیٹا ہے وہ، یہ کیوں کہتے ہیں عبدالوہاب کے والد ہیں؟ تو وہ پہلے آیا، میں پہلے آیا، اس کا نام پہلے لیتے۔ ایسا فرماتے ہیں کہ میں نظام الدین میں تھا، مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ، اور اسی اس میں تھا والد صاحب، وہ والد صاحب ناراض ہیں، کیا کروں، یہ بھی نہیں چھوڑ سکتا، والد صاحب کی ناراضگی بھی وہ نہیں ہو رہی، تو مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ بیان میں فرمانے لگے کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ایک آدمی کو کھڑا کریں گے اور اس کے جتنے حقوق والے ہیں نا ان سب کو بھی بلائیں گے، ماں کو بلائیں گے، باپ کو بلائیں گے، بیوی کو بلائیں گے، بچوں کو بلائیں گے۔ یہ آج کل کے یہ جو بچے بیٹھے ہوئے نا یہ بھی باپوں کو تانے دیتے ہیں، کہیں مجھے ملی جو بیچارہ باپ تبلیغ میں پھر رہا تو یہ بچے کیا کہتے ہیں باپ کو، ہمارے لیے کیا کیا تم نے ہمارے لیے کیا کیا، تیرے لیے کیا کریں گے، تو کر اب خود بالغ ہونے کے بعد تو اب ذمہ ہی نہیں ہے، باپ کھلا رہا تجھے مفت میں، باپ کو کہتا ہے کہ میرے لیے کیا کیا تم، بالغ ہونے تک باپ نے کھلا پلا دیا، بس ذمہ داری ختم، چھٹی اب جا بات۔ تو حضرت نے فرمایا کہ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ ماں کو بلائیں گے اور ماں کو بلا کر کہیں گے یہ تیرا بچہ، اس نے تیرا حق یہ حق نہیں ادا کیا، اب بتا تجھے حق چاہیے یا وہ دیکھ سامنے جنت، وہ جنت چاہیے؟ آئی صاحب نے اسی طرح فرمایا کہ مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے یوں انگلی سے اشارہ کیا کہ وہ دیکھ سامنے جنت، وہ جنت چاہیے یہ حق چاہیے، ماں جب جنت دیکھے گی تو کہے گی جنت چاہیے، اللہ تعالیٰ کہیں گے اچھا پھر حقوق معاف سارے، وہ کہے گی معاف، انہیں کہ چل جا جنت میں جا۔ پھر باپ کو بلائیں گے کہ تیرے بیٹے نے یہ حق توڑا ہے، اب بتلا کہ تجھے حق چاہیے یا وہ دیکھ جنت چاہیے، باپ کہے گا جنت چاہیے، انہیں کہا وقت معاف، انہیں کہا معاف، انہیں کہا جاؤ، پھر بیوی کو بلائیں گے، پھر بچوں کو بلائیں گے، اسی طرح ایک ایک کر کے بلاتے جائیں گے، اور پھر سارے بے حقوق معاف کروا کر سب کو جنت دے دے کر راضی کر دیا، اور اس کو بھی کہا جا تو بھائی صاحب کہتے ہیں جب میں نے یہ بات سنی حضرت سے، بس پھر میں نے کہا اب تو ہو گیا کام، اب تو کام ہو گیا، بس پھر دن رات نہ گھر دیکھا نہ در دیکھا نہ رشتے ناتے کچھ نہیں، بس اس کام کو اپنا کام بنا۔ قرآن کی تفسیر ہے قرطبی، اس کو میں دیکھ رہا تھا تو وہ اس میں یہ حدیث نظر آئی، حضرت ایسا فرماتے تھے مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ، اللہ نے فرمایا رسول نے فرمایا یوں کہہ کے بیان نہیں کرتے تھے، بس جو چیز ہے اس کو بتاتے تھے، نماز پڑھو گے اتنا فائدہ ہوگا، سبحان اللہ کہو گے اتنا فائدہ ہوگا، یوں نہیں کہتے تھے کہ حضور نے فرمایا کہ سبحان اللہ کہو گے تو اتنا فائدہ ہوگا، جو فائدے کی چیز ہے صرف وہ اتنا بتلا دیتے۔ تو یہ جو حضرت نے فرمایا کہ قیامت کے دن اللہ اس طرح بلائیں گے اور حقوق معاف کروائیں گے، جنت دیں گے، تو یہ قرطبی میں موجود ہے، میں نے وہ لا کے حاج صاحب کو دکھلایا، میں نے کہا یہ تو حدیث میں بھی موجود ہے اسی طرح کا، کہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن وہ شخص جو اللہ کے نام کی سربلندی کے لیے، اعلاء کلمت اللہ کے لیے، اللہ کے نام کو اونچا کرنے کے لیے اپنی جان اور مال کو لگا دیتا ہے، نہ دن دیکھتا ہے نہ رات دیکھتا ہے، نہ کھانا نہ آرام، نہ گھر نہ در، اللہ اس کے حقوق والوں کو حقوق کے بدلے میں اعلیٰ سے اعلیٰ نعمتیں دے کر سارے حقوق معاف کروائیں گے اور سب کو جنت میں اکٹھا کریں گے۔ وہ تو سخی ہے، داتا ہے، اس کے خزانے میں کیا کمی؟ میرے محترم بھائی اور بزرگوں، اصل اللہ ہے، اللہ کے سوا باقی کچھ نہیں۔
لیکن اللہ تک کوئی پہنچ نہیں سکتا، اللہ کو پا نہیں سکتا جب تک کہ دربار محمدی سے نہیں گزرے گا۔ محمد رسول اللہ بغیر اللہ تک پہنچ نہیں سکتے۔ جو سرکار کے رنگ میں اپنے آپ کو رنگ لے گا، جتنا زیادہ سرکار کے رنگ میں رنگا ہوگا، وہ اتنا ہی اللہ کے قرب میں بڑھتا چلا جائے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ کر کسی اور راستے سے اگر اللہ تک پہنچنا چاہے تو پہنچ نہیں سکتا۔ اللہ تک پہنچنے کا صرف اور صرف ایک راستہ ہے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ خلاف پیغمبر کثیر گزیر کہ ہرگز بمنزل نہ خاطر سے، پیغمبر علیہ السلام کے طریقے راستے کو چھوڑ کر، حضور کی زندگی کو چھوڑ کر کسی اور راستے سے، کسی اور طریقے سے، کسی اور کو پکڑ کر اگر منزل تک اللہ تک پہنچنا چاہے تو ہرگز منزل تک نہیں پہنچے۔ منزل اللہ ہے۔ یہ ساری محنت، یہ ساری بھاگ و دوڑ اللہ تک پہنچنے کے لیے ہے، اللہ کو پانے کے لیے ہے، اللہ سے تعلق بنانے کے لیے ہے۔ جس کے اللہ ہو گئے، زمین اس کی ہے، آسمان اس کے ہیں، چاند سورج ستارے اس کے ہیں، کائنات کا ذرہ ذرہ اس کا ہے۔ ایک دفعہ اللہ سے تعلق بنا کر تو دیکھ۔ یہاں اپنے کام بنانے کے لیے ہزاروں کے پیچھے پھر رہے ہیں، ہزاروں کو چھوڑ کر ایک اللہ کے پیچھے ہو جائے کہ مجھے اللہ سے تعلق بنانا ہے، اور اللہ سے تعلق بنانے کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو سامنے رکھنا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہوگی تو یہ پہنچے گا منزل کو، حضور کی زندگی چھوڑ کر منزل تک نہیں پہنچ سکتا۔ اسی کو اللہ نے قرآن میں فرمایا کہ ہم نے جنات اور انسان کو اپنی بندگی کے لیے پیدا کیا، صرف اپنی بندگی کے لیے۔ کیا مطلب؟ ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون۔ بندہ کسے کہتے ہیں؟ بندہ اسے کہتے ہیں جس کی اپنی مرضی نہیں چلا کرتی۔ ہم زبان سے تو کہتے ہیں ہم اللہ کے بندے ہیں، کہتے ہیں نا، مرضی اپنی چلاتے ہیں، تو پھر اللہ کے بندے کہاں ہوئے؟ بقول آئی صاحب کے یہ جھوٹ بولتا ہے جب کہتا ہے لا الہ الا اللہ۔ جب ہم زبان سے کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں؟ لا الہ الا اللہ، اور اللہ کے غیر کے پیچھے بھاگتا ہے، فرشتے کہتے ہیں جھوٹ بولتا ہے، تو جھوٹ بولتا ہے۔ ادھر کہتا ہے لا الہ الا اللہ اور بھاگتا اللہ کے غیر کی طرف، جا رہا اللہ کے غیر کی طرف، کہہ رہا زبان سے لا الہ الا اللہ، اندر کچھ باہر کچھ، زبان پہ کچھ دل میں کچھ۔ جب ہم کہتے ہیں اللہ کا بندہ، تو بندے کی تو مرضی کوئی ہوتی نہیں۔ جو غلام ہوتا ہے، بندہ ہوتا ہے، غلام، اس کی تو مرضی نہیں چلا کرتی، جو اس کا آقا کہتا ہے اس کی مرضی چلتی۔ اب آقا 5 دفعہ بلا رہا دن میں، یہ کہہ رہا میری مرضی، میں دکان پہ بیٹھا رہوں گا۔ آقا بلا رہا فجر کی نماز میں، یہ کہتا میں رضائی میں گھسا رہوں گا، تو یہ بندہ کیسا ہوا؟ بندہ تو رات کے 2 بجے اس کا آقا اٹھائے وہ انکار نہیں کرے گا۔ جو بندہ ہے، جو عام ملازم ہے، تنخواہ دار، یہ بندے نہیں ہے، یہ غلام نہیں ہے، وہ نہیں انکار کرتے۔ جو ملازم ہے، اگر ملازم کو رات کے 3 بجے ہم اٹھائیں ڈرائیور کو کہ بھئی جانا ہے اٹھ جاؤ، تو وہ انکار کرتا ہے کہ نہیں جاؤں گا میں، حالانکہ وہ بندہ نہیں ہے، بندہ تو اس سے آگے ہے۔ بندے کے پاس تو کچھ بھی نہیں ہوتا، غلام کے پاس تو کچھ بھی نہیں ہوتا، اس کے پاس جو کچھ ہے اس کا مالک، اس کا اللہ، اس کا آقا بن جاتا ہے۔ ہم دھوکے میں ہیں، ہم کہتے ہیں جیب میں پیسے ہیں، یہ میرے ہیں، تیرے کیسے ہیں؟ تو بندہ ہے۔ کہتے ہیں یہ آنکھ میری ہے، جس کو چاہے دے دو، دیکھ لو۔ کیسے دیکھ سکتا؟ تم تو بندے ہو، اللہ کا بندہ ہے۔ ہم کہہ رہے ہیں ہم اللہ کے بندے ہیں۔ اگر بندے ہو تو یہ آنکھ تو تیری نہیں ہے، تو اس آنکھ سے جو چاہے دیکھے، یہ کیسے کر سکتے؟ بندہ وہ کام کرتا ہے جو اس کا آقا کہتا ہے۔ آقا جتنا استعمال کے لیے کہے گا اتنا استعمال کرے گا۔ آقا جو کھانے کے لیے دے گا وہ کھائے گا، آقا جو پینے کے لیے دے گا وہ پیے گا، آقا جہاں سلائے گا وہاں سوئے گا، آقا جو پہنائے گا وہ پہنے گا۔
ہم سب اللہ کے بندے ہیں، بندے ہیں یا نہیں ہیں، لیکن کام الٹا کرتے ہیں۔ آقا اللہ تو مانتے ہیں لیکن کام ایسا کرتے جیسے میں خود آقا ہوں، جو میری مرضی ہوگی وہ کروں گا، جس کا مال چاہے دباؤں گا، جس کا مال چاہے ہڑپ کر لوں گا، جیسے بولنا چاہوں بولوں گا، جسے دیکھنا چاہوں اسے دیکھوں گا، جو بات سننا چاہوں وہ سنوں گا، آقا چاہے یا نہ چاہے۔ ہاں، اگر اس آنکھ سے وہ دیکھیں گے جو آقا چاہتا ہے، اپنے ماں باپ کو محبت کی نگاہ سے دیکھیں گے، حج عمرے کا ثواب پائیں گے، اپنی بیوی کو پیار سے حیا کی اپنی عزت کی حفاظت کے لیے دیکھیں گے، اس پر بھی اجر و ثواب ملے گا۔ جو ہاتھ دوسرے کے مال کھینچنے کے لیے ہے، یہ ہاتھ اس کو دوزخ میں لے جائے گی، اور جو ہاتھ اپنی بیوی کے منہ میں لقمہ ڈالنے کے لیے ہے، یہ ہاتھ اسے جنت میں لے جائے گی۔ ہمارے کچھ علاقے کے بھائی ہیں، ان کو بڑا یہ لگتا ہے کہ بھائی بیوی کے منہ میں بھی لقمہ ڈالیں گے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ توبہ بیوی کے منہ میں لقمہ ڈالیں گے۔ ہمارے بعض علاقے ایسے ہیں، ایک میں جگہ کا نام نہیں لیتا، ایک علاقے کے ایک مولوی صاحب سال میں چل رہے تھے، تو ہم رائیوٹ کے، میں مولانا عبدالرحمان صاحب، ہمارے استاد مولانا خورشید صاحب، ہم سب ایک ہی جماعت میں تھے۔ اس کا سال کا آخر تھا، تو اس نے اپنا قصہ سنایا، کہنے لگا مولوی صاحب میں جب نیا تبلیغ میں لگا، میں تو مولوی بن گیا، ایک بڑے مشہور مدرسے سے مولوی بن گیا، میں مولوی بن کے تبلیغ میں لگا، 3 دن لگائے، تو 3 دن جب لگا کر میں گھر گیا، وہ جماعت میں لوگوں نے کہا کہ بھئی سلام کرو، گھر میں جاتے ہوئے بھی سلام کرو، تو جو ہی میں نے گھر میں دروازے پہ سلام کیا تو میری بیوی تو بھاگ گئی، پاگل ہو گیا، وہ اندر بھاگی کہ وہ دیکھو یہ مولوی پاگل ہو گیا، سلام کرتا ہے، بیوی کو سلام کرتا ہے۔ خیر اب ختم ہو گیا، یہ پرانی بات ہے، اب تو سلام کرتے ہیں نہیں کرتے ہیں؟ پتہ ہے جس علاقے میں یہ ہوتا تھا پہلے، وہاں کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، بڑی عمر والوں کو پتہ ہے، نوجوانوں کو نہیں پتہ، لیکن یہ والا کہ بیوی کے منہ میں اگر لقمہ ڈالے گا تو اس پہ بھی اجر ملے گا، موجود ہے کتابوں میں۔ اپنے ہاتھ سے لقمہ ڈالو، یہی ہاتھ دوسرے کے لقمے کو چھیننے کے لیے تو اس پر پکڑ ہوگی، یہ ہاتھ دوزخ میں جائے گا۔ جو قدم اٹھیں گے اپنی بیوہ بہن کی مدد کے لیے، اپنے پڑوسی کی مدد کے لیے، یہ قدم اسے جنت میں لے جائے گی، اور جو قدم اٹھے دوسرے کے گھر پہ قبضہ کرنے کے لیے، یہ قدم اسے دوزخ میں لے جائے گی۔ یہ عبدیت، اللہ نے ہمیں عبد بنایا ہے، اللہ کے ہم بندے ہیں، ہماری مرضی کوئی نہیں، اللہ نے یہ چیزیں دی ہیں، یہ آنکھ اللہ نے دی ہے، یہ جیب میں پیسے اللہ کے دیے ہوئے، یہ جان اللہ کی دی ہوئی، یہ ہمارے پاس طاقت، قوت، صلاحیت، یہ سب اللہ کے، یہ کان اللہ کے، یہ زبان اللہ کی دی ہوئی، اللہ نے بنایا، دیا، ہمیں استعمال کی اجازت دی، اور مہربانی یہ کی کہ اللہ نے خاص بندوں کو، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ہماری طرف بھیج کر یہ بتلا دیا کہ میری دی ہوئی چیز مالک میں ہوں، تم مالک نہیں ہو، تمہیں استعمال کی اجازت ہے، لیکن وہاں استعمال کرنا جہاں استعمال کرنے سے اللہ راضی ہوتے ہیں، وہاں استعمال نہ کرنا جہاں استعمال کرنے سے اللہ ناراض ہوتے ہیں۔ سچ بولنا اللہ خوش ہوں گے، الصدق ینجی، یہ سچائی تمہیں نجات دے گی، جھوٹ مت بولنا، یہ جھوٹ تمہیں ہلاک کر دے گی، اللہ ناراض ہوں گے۔ صدقہ کرنا، تمہارا اس ہاتھ سے صدقہ کرنا تیرے مال کو زیادہ کرے گا۔ سود مت لینا، رشوت مت لینا، تیرا مال گھٹتا چلا جائے گا۔ نبی اللہ کیا چاہتے ہیں وہ بتلانے کے لیے آتے ہیں، صرف بتلاتے نہیں، عملاً دکھلاتے ہیں کہ دیکھو اللہ کو جانا ہے، اللہ کو تک پہنچنا ہے، اللہ کا بندہ بن کے رہنا ہے، اللہ نے جس مقصد کے لیے پیدا کیا ہے، عبدیت کے لیے کیا ہے، بندہ بن کر رہنے کے لیے، بندگی کے لیے 24 گھنٹے کی زندگی اس طرح گزرے۔ تمام انسان حضرت آدم علیہ نبی علیہ السلام سے لے کر قیامت تک آنے والا ہر فرد بشر
उसके जिम्मे है कि वो अपने आप को इंसान होने के नाते अल्लाह का गुलाम, अल्लाह का बंदा समझ कर रहे। अल्लाह जो चाहते हैं वो करे, अल्लाह जो नहीं चाहते हैं उससे अपने आप को रोके। कहां से पता चलेगा? दरबार मोहम्मदी से पता चले। फिर अल्लाह क्या चाहते हैं? अल्लाह ये चाहते हैं कि दिन में कुछ वक्त ऐसा खास मुकर्रर कर दिया कि ये खास वक्त है। वैसे तो 24 घंटे तुम गुलाम हो, बंदे हो, अब्द हो, लेकिन दिन में कुछ औकात है, 5 वक्त ऐसा है कि इन 5 वक्तों में जब मेरी पुकार हो जाए तो सबको छोड़ छाड़ कर मेरे घर में आ जाओ। ये सारी मसाजिद बैतुल्लाह की बेटियां हैं, सब अल्लाह का घर है। दिन में 5 दफा बुलाया जा रहा, बंदो आ जाओ मेरे घर में, बंदियों झुक जाओ अल्लाह के सामने। हर मर्द और औरत अल्लाह के बंदे और बंदी है, 24 घंटे अल्लाह की गुलामी में जिंदगी गुजारने के लिए आए। और फिर अल्लाह क्या चाहते हैं कि जब तुम मेरे बंदे हो तो मेरे इल्म से तुम्हें आशनाई होनी चाहिए। मेरा इल्म क्या है कि तुम्हारी 24 घंटे में मैं क्या चाहता हूं इसका तुम्हें इल्म होना चाहिए। और जब आका मैं हूं, दाता मैं हूं, खालिक मैं हूं, मालिक मैं हूं, देता मैं हूं, तो 24 घंटे में मुझे याद भी तो किया करो, मुझे याद भी तो किया करो। कोई वक्त मुकर्रर कर लो जिक्र के लिए, अल्लाह को याद कर रहे हैं। मेरे दाता अल्लाह, मेरे अल्लाह, मेरे आका अल्लाह, मेरे मौला अल्लाह, अल्लाह अल्लाह अल्लाह। अल्लाह की किताब पढ़ पढ़ कर अल्लाह को याद कर रहे हैं। किताबुल्लाह, कुरान करीम। फिर अल्लाह अपने बंदों से क्या चाहते हैं? अल्लाह अपने बंदों से ये भी चाहते हैं कि मेरे ये बंदे आपस में ऐसे रहे जैसे एक मां के सगे बेटे हो, एक मां एक बाप की औलाद जैसे रहे। इन्न रब्बा रब्बुन वाहिद व इन्नल अबा अबुन वाहिद। रब भी एक है हमारे अल्लाह, हर बाप भी हम सब के एक है, आदम अलैहिस्सलाम। हम सब उनकी औलाद। इसीलिए कहा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाले अखलाक के साथ मुत्तसिफ होना। हुजूर बीवियों के साथ कैसे रहे, हुजूर गुलामों के साथ कैसे रहे, हुजूर पड़ोसियों के साथ कैसे रहे, हुजूर बूढ़ों के साथ कैसे रहे, हुजूर बच्चों के साथ कैसे रहे, यहां तक के दुश्मनों के साथ कैसे रहे, ये भी बतलाया। और तो और जानवरों के साथ कैसे रहना, ये भी बतलाया। इतना वजन ला दो, इतना मत ला दो। अब तो बेजान सवारियां हैं। जानदार सवारियां जब होती थी, खच्चर, गधे, ऊंट, बैल, घोड़े, तो उस पर ज्यादा सामान थे तो वो बेचारे सवारी जो है वो भी कुछ चीज चाह करती थी। अब तो बेजान सवारियां हैं, उस पे सवारी पे वैसे लिखा होता है कि ये सवारी में 200-250 वजन रख सकते हैं, लेकिन 500-500 वजन ला देते हैं। वो हम आ रहे थे रायगंज से, तो वो गन्ने वाले जो है ले जा रहे थे, तो गन्ना ट्रक के ऊपर जितना ट्रक की ऊंचाई थी उससे और ऊंचाई तक गन्ना लादा हुआ था। मैंने कहा उस बेचारी ट्रक ने तो चिंचा नहीं करना। हालांकि वो ट्रक भी अल्लाह की मखलूक है, बेजान मखलूक है, लेकिन है तो मखलूक। जब उसके बनाने वाले ने लिखा है कि इस पे इतना वजन डालना, इतना नहीं डालना, उन्होंने उससे दुगना उससे ऊपर वजन डाला हुआ था। गन्ने लेके जा रहे हैं फैक्ट्री में। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी उस्वा हसना है, बेहतरीन नमूना है इंसान के इंसान बनने। इंसान कैसे बने? इंसान होने के नाते उसका सबसे पहला तकाजा है कि अब्द बनकर रहे, गुलाम बंदा बन के रहे। और बंदा 24 घंटे अपने आका को देखे, मेरे आका, मेरे मौला, मेरे अल्लाह मुझसे क्या चाहते हैं, और उस चाहत को मेरे नबी ने, मेरे महबूब ने कैसे पूरा करके दिखलाया है, मैं वैसे चाहत पूरा करूं।
اسی کے لیے نماز ہے، اسی کے لیے علم ہے، اسی کے لیے ذکر ہے، اسی کے لیے اکرام مسلم ہے۔ اور جب میں بندہ ہوں اللہ کا تو مجھے کسی اور سے کیا غرض؟ مجھے تو غرض صرف یہ ہے کہ میرے اللہ میرے عمل سے خوش ہو جائیں۔ جب میں کسی اور کا غلام نہیں ہوں، کسی اور سے میرا تعلق نہیں، میں بندہ اللہ کا، آقا میرے اللہ، میں غلام اللہ کا، مولا میرے اللہ، تو میں تو وہ کام اس لیے کروں گا کہ میرے آقا میرے مولا مجھ سے خوش ہو جائے، راضی ہو جائے۔ اسی کو اخلاص کہا جاتا ہے۔ یہ ہے وہ ہم سب پر ذمہ داری کہ ہم انسان ہیں۔ حضرت آدم علیہ نبینا علیہ السلام سے لے کر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک تمام انبیاء اس آواز لگانے میں، اس پکار میں کہ یہ انسان بنے، اپنے آپ کو اللہ کا بندہ سمجھے، غلام سمجھے، بندگی پہ آئے، عبدیت پر آئے، اس کی دعوت دی۔ قیامت تک سارے انسان اس چیز میں برابر کے شریک ہیں۔ لیکن ہم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انا خاتم الانبیاء لا نبی بعدی، میں سب سے آخری نبی ہوں، میرے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں۔ نبوت کا سلسلہ ختم۔ اللہ جل جلالہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حضور والی محنت کے لیے آپ کی پوری امت کا انتخاب کیا۔ کیا فرمایا؟ قل هذه سبیلی ادعو الی اللہ علی بصیرۃ انا ومن اتبعنی۔ اللہ کہلوا رہے ہیں اپنے حبیب سے، آپ کہہ دیں کہ یہ ہے میرا راستہ۔ کیا ہے راستہ؟ میرا کام یہ کہ میں اللہ کے بندوں کو اللہ کی طرف بلاتا ہوں، پورے یقین کے ساتھ بلا رہا ہوں، سوجھ بوجھ کے ساتھ بلا رہا ہوں کہ میں کامیابی کی طرف بلا رہا، ناکامی کی طرف نہیں، حق کی طرف بلا رہا، باطل کی طرف نہیں۔ آنا ومن اتبعنی، اے عام نبی، میرا بھی یہ کام، اور جو مجھ پر ایمان لایا، جس نے مجھے اپنا نبی رسول تسلیم کیا، اس کا بھی یہی کام ہے۔ تمام امتوں کے ذمے ایک کام، اپنے آپ کو بندہ بنا کر زندگی گزار کے اللہ کو راضی کر کے، آقا مولا کو تسلیم کر کے، خوش کر کے چلے جانا۔ امت محمدیہ پر دو کام، آقا کو بھی راضی کرنا ہے، عبدیت والی زندگی بھی گزارنی ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ختم نبوت کی وجہ سے نمائندگی والی زندگی بھی گزارنی ہے۔ حضور کی محنت کو اپنی محنت بنانا۔ اللہ نے قرآن میں حضور کی زبان اطہر سے یہ کہلوا کر اس امت کے ہر مرد، ہر عورت، ہر بوڑھا، ہر جوان، ہر بچہ، ہر بچی، ہر پڑھا لکھا، ہر ان پڑھ، ہر عالم، ہر غیر عالم، ہر حاکم، ہر محکوم، ہر ذمہ دار، ہر کاشتکار، ہر بینا، ہر نابینا، ہر صحت مند، ہر بیمار، ہر معذور، ہر غیر معذور، سب کے ذمے یہ ذمہ داری لگا دی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محنت کو اپنی محنت بنائے، آپ کی فکر کو اپنی فکر بنائے، آپ کی بے چینی کو اپنی بے چینی بنائے، آپ کے غم کڑن درد کو اپنا غم کڑن درد بنائے، ساری انسانیت کے ہدایت کی فکر میں دن رات ایک کر دیں، ساری انسانیت کو دوزخ سے بچانے کے لیے، ساری انسانیت کو جنت کے راستے پہ چلانے کے لیے، جنت پہ پہنچانے کے لیے محنت کوشش میں لگنا، فکر کرنا، غم کرنا، بے چین ہونا، یہ اس امت کے ہر فرد کے ذمے ہے۔ اس دن سے جس دن یہ پیدا ہوا ہے، ذمہ داری کی ادائیگی بلوغت کے بعد سے ہے، لیکن ذمہ داری پیدا ہوتے ہی آ گئی۔ جو مسلمان کے گھر میں پیدا ہو گیا یا جو اسلام لے آیا، اس کے ذمے حضور والی محنت آ گئی، اللہ کی طرف سے آ گئی۔
उस मेहनत के करने की मुख्तलिफ शक्लें हों। इसलिए हमारे हाजी साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे, खुसूसन औरतों के बयान में, मस्तूरात में जब बयान करते थे कि एक बूढ़ी औरत अपाहज है, बूढ़ी है, चल नहीं सकती, देख नहीं सकती, बोल नहीं सकती, उठ नहीं सकती, बैठ नहीं सकती, कोई हरकत नहीं कर सकती, लेकिन अपने बिस्तर पर लेटे लेटे सारे आलम की हिदायत की फिक्र कर सकती है। दिमाग काम कर रहा, बाकी कोई जिस्म का कोई हिस्सा काम नहीं कर रहा। अब वो अपने बिस्तर पे लेटे लेटे सारे आलम के इंसानों की हिदायत की फिक्र कर रही है। कर कुछ नहीं सकती, सिर्फ फिक्र कर रही है। ऐसा फरमाते थे, सारी दुनिया के इंसानों की हिदायत के वक़दर अल्लाह इसको अजर और सवाब देंगे। हिदायत जिसको अल्लाह चाहेंगे देंगे, लेकिन इसको मिलेगा पूरा पूरा उस फिक्र की वजह से। मुझसे आई साहब ने फरमाया, हिंदुस्तान के दो बड़े उलमा, उनको फोन करने के लिए, और कहा कि उन दोनों से खुद बात की आई साहब ने कि हिंदुस्तान के जितने मदरसे हैं उन तमाम मदरसे के तलबा और असातिज़ा से ये कहो कि जब जब पढ़ने पढ़ाने में लगे सारे आलम की नियत कर लिया करें। फरमाया कि इनके इस पढ़ने पढ़ाने में सारे आलम की नियत कर रहे हैं, एक कदम भी नहीं रहे, लेकिन पढ़ने पढ़ाने के वक्त में सारे आलम की नियत कर ली, तो सारे आलम की नियत करने की वजह से सारे आलम के ऊपर इनके पढ़ने पढ़ाने के एक एक हर्फ का असर सारे आलम पे पड़ेगा। और जो ये असर बढ़ता जाएगा, लोगों में हिदायत के कबूल करने की इस्तेदाद पैदा हो, और जितनी इस्तेदाद बढ़ती चली जाएगी, लोग हिदायत की तरफ भागे चले आएंगे, हिदायत को कबूल करते चले। मुल्क कौम की कौमें हिदायत की तरफ आएंगी, इस्लाम की तरफ आएंगी। जिनके हुक्मरान जिनके बड़े उन्हें रोकना चाहेंगे तो वो रोक नहीं सकेंगे, और कौमें मुल्क इस्लाम कबूल करती चली जाएगी। ये जिम्मेदारी है उम्मत मोहम्मदिया में होने के एतबार से। इस उम्मत के बच्चे पे इस मेहनत की जिम्मेदारी है। इसके लिए बेचैन रहना, हर वक्त गम और फिक्र में रहना, चलते फिरते उठते बैठते जिंदगी के जिस शोबे में हो। मौलाना यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाया, तबलीग का मकसद अपने अपने मशागिल से छुड़ाना नहीं है। ये मौलाना यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह के अल्फाज हैं लिखे हुए कि तबलीग का मकसद लोगों को उनके मशागिल से, उनके काम काज से छुड़ाना नहीं है। तबलीग का मकसद जिंदगी गुजारने की जो हमने तरतीब बिगाड़ ली है, जैसे अल्लाह रसूल चाहते थे जिंदगी गुजारना, उस जिंदगी गुजारने की तरतीब बदलने की वजह से जो यकीन और अमल में बिगाड़ पैदा हुआ है, उसकी दुरुस्तगी कर रहे हैं। यकीन और अमल की दुरुस्तगी, चाहे जिंदगी के किसी शोबे में रहे, चाहे तिजारत में रहे, ज़राअत में रहे, तालीम और ताल्लुम में रहे, स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी में रहे, पढ़ने पढ़ाने में रहे, दीनी उलूम में लगे, असरी उलूम में लगे, सियासत में लगे, अदालत में लगे, हुकूमत में रहे, विजारत में रहे, सदारत में रहे, लेकिन जो अल्लाह रसूल जिंदगी गुजारने की तरतीब बताते हैं, उस तरतीब को हमने बिगाड़ दिया, उस तरतीब को छोड़ दिया, जिसका नतीजा ये निकला कि हमारा यकीन भी बिगड़ गया, हमारे अमल भी बिगड़ गए। अपनी जिंदगी की तरतीब को वैसे बनाना जैसे अल्लाह चाहते हैं, चाहे उसी शोबे जिंदगी में रहे, अपनी जिंदगी की तरतीब को वैसे करना जैसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करके दिखा के गए, तो फिर हमारा यकीन भी दुरुस्त हो, हमारे अमल भी दुरुस्त हो। यकीन और अमल की दुरुस्तगी, यह है इस तबलीग की मेहनत से मकसूद, अपने अपने शोबे जिंदगी में रहते हुए। इसलिए फरमाया मौलाना यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह ने कि तमाम मसाइल इंसानिया, सारी दुनिया के मुसलमान नहीं कहा, सारी दुनिया के इंसानों के मसाइल, हाँ वो इनफरादी मसाइल है या इज्तिमाई मसाइल, सारी दुनिया के इंसानों के इज्तिमाई मसाइल, इनफरादी मसाइल,
وقتی مسائل یا دائمی مسائل، ابدی، وقتی مسائل یا ابدی مسائل، وقتی مسائل موت تک، ابدی مسائل موت کے بعد، تمام دنیا کے انسانوں کے تمام مسائل، خواہ وہ انفرادی ہے، اجتماعی ہے، وقتی ہے، ابدی، اس سب کا حل اللہ جل جلالہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زبان اطہر سے نکالی ہوئی دعاؤں میں رکھی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم 24 گھنٹے کے اعتبار سے جتنی دعائیں بتلائی ہیں، ان تمام دعاؤں میں تمام انسانوں کے اجتماعی، انفرادی، وقتی، ابدی مسائل کا حل موجود ہے۔ لیکن کب؟ جب ان دعاؤں کا یقین ہو۔ حضور نے کیا فرمایا؟ صبح آیت الکرسی پڑھ لو، شام تک تمہاری حفاظت ہو گئی، ہوگی نہیں، ہو گئی۔ پڑھتے ہی آیت الکرسی پڑھتے ہی دل کا یقین یہ بنے کہ میری حفاظت ہو گئی، ہوگی نہیں، ہو گئی۔ سچوں کے سچے صادق المصدوق نے کہا، حضور نے فرمایا شام کو آیت الکرسی پڑھو، صبح تک تمہاری حفاظت ہو گئی۔ حفاظت کا فیصلہ ہو گیا، اب کوئی میرا بال بیکا نہیں کر سکتا۔ یہ یقین ہو۔ ہر دعا پہ جو حضور نے فرمایا یہ دعا پڑھو گے اس پہ یہ ہوگا، اس کا یقین۔ پہلی بات، دعاؤں سے نفع کب ملے گا؟ جب ان دعاؤں کا یقین ہو۔ سب سے پہلے ان دعاؤں کا یقین ہو دل میں، پہلی بات۔ دوسری بات، پھر جب یقین ہے تو یقین ہونے کے بعد اب اس کو سیکھے۔ یقین ہے، یہاں سے سن لیا نا، یقین آیت الکرسی یاد نہیں ہے لیکن سنا آیت الکرسی پڑھنے سے حفاظت ہو گئی، تو اب آیت الکرسی کو سیکھے۔ جس دعا کا پتا چلا کہ اس دعا پہ یہ ہے، اس کا یقین کیا، اب اس کو سیکھے، اب اس دعا کو سیکھے۔ دوسری بات ہوگی۔ تیسری بات، پھر اس کو سکھائے، کیونکہ امت محمدیہ ہے، صرف اپنے لیے تو نہیں کرنا۔ سارے انسانی مسائل کا حل کس میں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بتلائی ہوئی دعاؤں میں۔ لیکن اس سے نفع کب ہوگا؟ پہلے نمبر پر ان دعاؤں کا یقین، دوسرے نمبر پر اس کو سیکھنا، تیسرے نمبر پر اوروں کو سکھانا، اور چوتھے نمبر پہ اس کو اپنا معمول بنانا، اس کو اپنا معمول بنانا۔ ہم کہتے ہیں ایک دفعہ پڑھ لو، جھٹ منگنی پٹ گیا، بس پڑھ لو اور کام ہو جائے۔ نہیں، اس کو معمول جب تک اس کا اثر ظاہر نہ ہو جائے، اس کا مطلب یقین کی کمزوری ہے، اس وقت تک پڑھتے رہنا۔ بھائی صاحب نے سنایا مجھے کہ حاجی عبدالوہاب صاحب نے کہ تھانہ بھون مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے یہاں کنواں تھا، اس کا پانی کھارا ہوا کرتا تھا، کھارا پانی، نمکین شوریلا۔ حضرت وہ پانی پیتے تھے اور دعا پڑھتے تھے، وہ جو کتابوں میں حدیثوں میں آتا میٹھے پانی کی دعا، الحمدللہ الذی جعلہ عذبا فراتا برحمتہ ولم یجعلہ ملحا اجاجا بذنوبنا۔ یہ دعا پڑھتے تھے، الحمدللہ، ساری تعریف اللہ کی ہے جس نے اپنی رحمت سے ٹھنڈا میٹھا پانی پلایا۔ حالانکہ ٹھنڈا میٹھا کہاں ہے؟ تو نمکین شوریلا پانی ہے، اور دعا یہ کہہ رہے ہیں اللہ ساری تعریف تیری کہ ٹھنڈا میٹھا پانی دیا تو، اور ہمارے گناہوں کی وجہ سے کھارا اور نمکین پانی نہیں بنایا، شوریلا پانی نہیں بنایا۔ حالانکہ ہے شوریلا۔ کس نیت سے پڑھ رہے ہیں؟ کہ حضور کی دعا ہے میٹھے پانی کے لیے، کہ ہمارا پانی بھی میٹھا ہو جائے۔ ایسا فرماتے ہیں 12 سال تک حضرت تھانوی یہ دعا مانگتے رہے، 12 سال کے بعد کنویں کا پانی میٹھا ہو گیا۔ لیکن چھوڑا نہیں، ہم 2 دفعہ مانگ کے چھوڑ دیتے ہیں۔ مسئلہ ہمارا یہ ہے، 3 دفعہ مانگ کے چھوڑ دیتے ہیں۔ کھولیں یا نہ کھولیں در، تیری ہے کیوں اس پر نظر، تو بس اپنا کام کر، یعنی کھٹکھٹائے جا۔ ہمارا کام تو کھٹکھٹانا ہے، مانگتے رہنا۔ جب اس در کے سوا کوئی در نہیں تو جائیں کہاں، کس سے مانگے؟ جب ہم اس کے بندے وہ آقا اور اس کے سوا کوئی در نہیں،
कोई देने वाला नहीं, कोई करने वाला नहीं। तो जो हुजूर ने आमाल बतलाए, दुआएं बतलाई, उस पर पाबंदी, मामूल बनाना। लेकिन साथ मौलाना यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि ये दुआएं कबूल कब होती हैं? ये दुआएं कबूल कब होती हैं? जब हम अपनी जिंदगी के जिन जिन शोबों से ताल्लुक रखते हैं उन तमाम शोबों में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके को जिंदा करके और उसको चालू करेंगे, तब ये दुआएं कबूल हो। उसके लिए ये मेहनत, ये सारी भाग दौड़ इसलिए है कि वो जो हुजूर की दुआएं हैं वो हमारे काम आ जाए। वो काम कब आएंगी कि जिन जिन शोबा जिंदगी से हमारा ताल्लुक है, जिन जिन शोबा जिंदगी से हमारा ताल्लुक है, उन तमाम शोबा जिंदगी में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क्या क्या तरीके हैं उसको चालू करना है। और ये तरीके हमें मालूम नहीं हो सकेंगे जब तक हम अपने उलमाए किराम से जुड़े नहीं रहेंगे। हर बात अपने उलमा से पूछ कर चलेंगे। मेरा ताल्लुक इस शोबे से है, इससे मुताल्लिक अल्लाह का हुक्म क्या है, नबी का तरीका क्या है, आप बतला दें और फिर उसको जिंदा करने की कोशिश, मेहनत में लग जाएंगे। जितने मेहनत कोशिश मुकम्मल करने के बाद दुआ नहीं कबूल, बल्कि मेहनत कोशिश शुरू करते ही दुआ कबूल होनी शुरू हो जाए। मेहनत कोशिश आखिर तक पहुंचे उसके बाद दुआ कबूल होगी, ऐसी बात नहीं है। मेहनत कोशिश पे कदम रखा ही है और दुआ मांगनी शुरू की, दुआएं कबूल होनी शुरू हो जाएगी। करेंगे इंशाअल्लाह। तो ये दो जिम्मेदारी हुई, इंसान होने के नाते से अपने आप को हर वक्त अल्लाह का बंदा समझकर जिंदगी गुजारना, उम्मत मोहम्मदिया में होने के नाते से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेहनत को अपनी मेहनत बनाकर लेकर चलेंगे, इस पर अपने आप को तैयार करना। अगर इन दोनों जिम्मेदारियों को हम लेकर चलेंगे और इससे मुताल्लिका जितने अमाल है उसको हम करेंगे तो फिर अल्लाह हमें क्या इनाम देंगे। अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमा रहे हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनू हल अदुल्लुकुम अला तिजारतिन तुंजीकुम मिन अज़ाबिन अलीम। ऐ ईमान वालो, अल्लाह का शुक्र अदा करे कि अल्लाह हमें यहाँ बैठाया हुआ है कि ईमान वालों में हमारा शुमार हो रहा है। जो बाहर हैं वहां भी बहुत है, ये नहीं है कि जो नहीं आए वो ईमान वाले नहीं है। अल्लाह क्या फरमा रहे हैं, ऐ ईमान वालों तुम्हें ऐसी तिजारत बतलाएं, तिजारत, कारोबार, सौदागरी जो तुम्हें दर्दनाक अजाब से निजात दे दे। आगे अल्लाह खुद ही बतला रहे हैं, तुमिनून बिल्लाहि व रसूली, अल्लाह और अल्लाह के रसूल पर ईमान ले आओ। अजीब बात है, अभी तो अल्लाह खुद ही कह रहे थे ईमान वालों। अल्लाह ने पहले कहा ना है ईमान वालों, तो अल्लाह ने तो खुद गवाही दे दी कि हम ईमान वाले हैं। फिर कह रहे अल्लाह रसूल पर ईमान ले आओ। ईमान वाले तो हम हैं, लेकिन वो ईमान का जो कमाल का दर्जा है वो अभी कहां है, वो अभी कहां है। इसलिए क्या फरमा रहे हैं, वो तिजारत क्या है कि कमाल ईमान पे पहुंच जाओ। कमाल ईमान पे कौन पहुंचता है, जो अपने आप को 24 घंटे अब्दियत में लेकर चलता है कि मैं अल्लाह का बंदा हूं। पहली जिम्मेदारी जो पूरा करता है वो कमाल ईमान को पहुंचता है। जो हर लम्हा हर घड़ी निगाह अपने आका की तरफ किए रखता है, अब क्या हुक्म मिला, अब क्या हुक्म आया, अब क्या तरीका नबी का, अब क्या है, सोते क्या, जागते क्या, खाते क्या, पीते क्या, कारोबार में जाते क्या है, मुआजरत में जाते क्या है, हर लम्हे अल्लाह का हुक्म अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका देखकर चल रहा है। ये ईमान में कमाल की तरफ बढ़ता चला जाता। अल्लाह के वादे और वहीद पर यकीन कर लेना, अल्लाह के रसूल के वादे और वहीद पर यकीन कर लेना। जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल ने वादे और वहीद किए हैं, जो अमल पर बतलाया है, ये अमल करोगे ये नफा, ये अमल करोगे ये नुकसान, उसका कामिल यकीन पैदा हो जाना, यह है ईमान कमाल का, ये ईमान मतलूब। वतुजाहिदून फी सबीलिल्लाहि बिअमवालिकुम व अनफुसिकुम ज़ालिकुम खैरुल लकुम इन कुंतुम तालमून। और अल्लाह के रास्ते में अपनी जान और अपने माल के साथ जिहाद करो,
दीन की सरबुलंदी के लिए मेहनत कोशिश करो। मेहनत कोशिश करते हुए अगर दुश्मनों से टकराव हो जाए और वक्त आ गया जान की बाजी लगाने का, तो जान की बाजी भी लगा दो, जान भी कुर्बान कर दो। अल्लाह का नाम दुनिया में जिंदा होगा या मैं जिंदा रहूंगा। कलिमतुल्लाह हियल उलिया, अल्लाह का कलिमा सबसे ऊंचा होगा। अल्लाह का दीन भेजा हुआ सबसे ऊंचा, उसके लिए मेरी जान जाती है तो जाए, मेरा माल खर्च होता है तो हो, मेरी इज्जत लुटती है लुट जाए, मेरी सलाहियत उस पर खर्च हो जाए, मेरी इस्तेदाद उस पर लग जाए, अपना सब कुछ अल्लाह के दीन की सरबुलंदी और सरसब्जी के लिए लगा देंगे। जान भी लगाएंगे, माल भी लगाएंगे, अल्लाह का दिया हुआ सब कुछ इस पे खर्च करेंगे। यह है, फरमाया अगर जर्रा भी तुम्हारे पास इल्म है तो जान लो सबसे बढ़िया तिजारत यह है, इससे बढ़िया तिजारत कोई नहीं। ये दोनों जिम्मेदारियों को जमा कर, क्या मिलेगा इस तिजारत में? क्या मिलेगा? यग़फ़िर लकुम दुनूबकुम, सारे गुनाह माफ, और ऐसे बागों में अल्लाह दाखिल करेंगे जिसके नीचे नहरें जारी हैं। वह मसाकिन तय्यबा फी जन्नाति आदन, और जन्नत आदन में बेहतरीन रहने का ठिकाना अल्लाह अता फरमाएंगे। हज़रत इमरान इब्न हुसैन और हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि या रसूल अल्लाह व मसाकिन तय्यबा फी जन्नाति आदन क्या चीज है? हुजूर ने फरमाया क़स्रुम मिन लुलुआ, मोती का एक महल है। व फी ज़ालिकल क़स्रि सबऊन दारम मिन याक़ूततिल हमरा, मोती के उस महल में 70 सुर्ख याकूत के घर हैं। क्या छोटे छोटे घर के चक्कर में एक दूसरे की जान के दर पे हुए पड़े। 70 घर सुर्ख याकूत के। वफी कुल्ली दारिन सबऊन बैतन मिन ज़मरतिल खदरा, हर घर में 70 सबज जमर्द के कमरे हैं। 10 बाई 10 के कमरे नहीं। कैसे कमरे? फरमाया फी कुल्ली बैतिन सबऊन सरीरन, ऐसे कमरे हैं कि हर कमरे में 70 तख्त बिछे हुए हैं। वअला कुल्ली सरीरिन सबऊन फिराशम मिन कुल्ली लौन, हर तख्त पर 70 मुख्तलिफ रंगों के बिछौने बिछे हुए हैं। वअला कुल्ली फिराशिन ज़ौजतुम मिनल हूरिल ईन, हर बिछौने पे हूरे ईन में से बीवियां बैठी। क्या अपनी इन बीवियों के चक्कर में उनको बुलाया? एक और रिवायत में हुजूर ने फरमाया लवित तलात में असमहा फी लैलतिन मुज़लिमतिन लादातिद दुनिया अला मन फीहा, अगर सख्त अंधेरी तारीक रात में जन्नत की औरतों में से एक औरत अपने कलाई के कोने को जाहिर कर दे तो दुनिया और जो कुछ दुनिया में है उसको रोशन कर। और एक जगह फरमाया लौ अन्ना इमरातन मिन अहलिल जन्ना वसक़त फी सबअति अबहुरिन लकानत तिलकल अबहुरु अहला मिनल असद, अगर एक औरत, एक दो नहीं कहा, सारी औरतें नहीं, जन्नत की औरतों में से एक औरत दुनिया के 7 समुंदर में अगर अपना थूक डाल दे तो 7 के 7 समुंदर शहद से ज्यादा मीठे हो जाए। ऐसी बीवियां इंतजार कर रही, लेकिन कमरा भी तंग नहीं हुआ। फरमाया फी कुल्ली बैतिन सबऊन माइदा, हर कमरे में 70 दस्तरखान भी लगे हुए हैं। छोटे छोटे दस्तरखान नहीं है। अला कुल्ली माइदतिन सबऊन लौनम मिन अत्ताम, हर दस्तरखान पे 70 मुख्तलिफ किस्म के खाने चुने हुए हैं। ये नहीं है कि 2 दस्तरखान पे एक किस्म के खाने हैं, यहां बिरयानी है तो उधर भी बिरयानी। अभी खाना खाना है ना हम लोगों को, चलो जल्दी छोड़ देते हैं, नहीं खाना, खा कर आए, 2 खाना खा के छुट्टी हो जाएगी। वहां एक कमरे में 70 खाने हैं, एक दस्तरखान पे 70, दूसरे पर दूसरे 70 है। इधर फिरनी है तो उधर नहीं है, इधर कोरमा है तो उधर कोरमा नहीं है, उधर कुछ और है। फी कुल्ली बैतिन सबऊन वसीफन व वसीफा, हर कमरे में 70 नौमर खादिम और खादिमाएं भी मौजूद है। अब बैठे सोच रहे हैं 5 साढ़े 5 फुट का तो कद है, इतना कुछ करेंगे क्या भाई?
اتنا کھانا تو ضائع ہو جائے گا. فریج بھی اتنے بڑے بڑے رکھنے پڑیں گے. پھر تو جنت میں فریج کی کیا ضرورت ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا تھا, اللہ کو بھی پتا ہو کہ یہ سوچ رہے ہوں گے. حضور نے کیا فرمایا؟ وَيُعْطَى الْمُؤْمِنُ مِنَ الْقُوَّةِ مَا يَأْتِي عَلَى ذَلِكَ كُلِّهِ أَجْمَعُ. ایمان والے کو وہ طاقت, وہ قوت, وہ صلاحیت دی جائے گی کہ وہ ان تمام چیزوں کو استعمال کرے گا. یہ 5 فٹ والا جسم نہیں رہے گا. طول آدم علیہ السلام 60 ذراع, آدم علیہ السلام کا قد 60 ہاتھ. ہمارا ہاتھ کا 60 نہیں, آدم علیہ السلام کے ہاتھ کا 60. اللہ نے کیا فرمایا؟ دونوں ذمہ داریوں کو لے کر چلتے رہے, عبد بن کر رہے. حضور کے محنت کو اپنی محنت بنا کر, کام کو اپنا کام بنا کر چلتے رہے, تو اللہ کی طرف سے گناہوں کی بخشش کا اعلان اور ایسے جنت باغات میں داخلہ, ایسے ٹھکانے کا ملنا. کیا فرمایا؟ ذالک الفوز العظیم. یہ عظیم کامیابی ہے, یہ ہے کامیابی نہیں, عظیم کامیابی ہے. وَأُخْرَىٰ, دوسری بات, تُحِبُّونَهَا, تمہیں محبوب ہے. اللہ کو نہیں ہے. اللہ نہیں کہہ رہے کہ مجھے, کہہ رہے تم پسند کرتے ہو. میرے بندو تمہیں اچھی لگتی ہے. ہمیں صاحب بات تو آپ نے بڑی اچھی کی, بڑا مزہ آیا, بڑا دل کیا, لیکن یہاں بھی تو کچھ ہونا چاہیے نا, تھوڑا دال روٹی, کوئی گاڑی ماڑی, کوئی گھر شر, کوئی بیگم شیگم, سب کے ساتھ کچھ لگا ہوتا نا, گاڑی کے ساتھ ماڑی, بیگم کے ساتھ شیگم, کچھ یہاں دنیا میں کچھ ہونا چاہیے نا. کہتے ہیں نہیں کہتے؟ تو اللہ کو بھی پتا تھا کہ یہ کہیں گے, تو اللہ نے کہا دوسری بات وہ جو تمہیں پسند ہے, یعنی یہاں پہ بھی کچھ ہو. تو اللہ نے کیا فرمایا؟ نصر من اللہ وفتح قریب, اللہ کی مدد آئے گی اور فتح یوں, کافر کمائیں گے اور مسلمان کھائیں گے. صحابہ نے کیا فرمایا؟ ابھی تو ہم سوچ بھی نہیں سکتے ایمان کا جو ہمارا درجہ ہے. جب ایمان کے اس سطح پہ پہنچیں گے تو کافر کمائیں گے, مسلمان کھائیں گے. اللہ کی مدد. صحابہ کیا فرماتے؟ غووق الابل, اتنی دیر میں ہم میدان مار لیتے تھے کہ جتنی دیر میں اونٹنی کے دودھ کے بیچ کا وقفہ ہوتا تھا. اور 1000 برس کا جمع خزانہ صحابہ یوں چٹکیوں میں لے لیے. وبشر المومنین, ایمان والوں کو خوشخبری دے دے. عظیم کامیابی نہیں, ایمان والوں کو خوشخبری دے دے, دنیا بھی تمہاری ہے, آخرت بھی تمہاری ہے. نہ دنیا تم سے کوئی چھین سکتا ہے, نہ آخرت تم سے کوئی لے سکتا ہے. ذرہ ایمان پہ وہ ذرہ ایمان جس کی خبر اللہ کے سوا کسی کو نہیں, جس ذرہ ایمان کی وجہ سے وہ جہنم میں سزا کاٹ کر سب سے آخر میں جنت میں جائے گا, تو ایسی کامیابی ملے گی کہ اس دنیا سے 10 گنی بڑی جنت اللہ اسے عطا کرے. یہ تو ذرہ ایمان والے پہ ہے, اور جو بغیر حساب کتاب کے گیا اس کے کیا کہنے, کیا مزے اس. میرے بھائیوں اور بزرگوں, کیوں دنیا کے دھوکے میں پڑے ہوئے ہیں؟ الدنیا دار من لا دار لا, یہ اس کا گھر ہے جس کا آخرت میں کوئی گھر. وہ مال من لا مال لا, یہ دنیا اس کا مال و اسباب ہے جس کا وہاں کچھ نہیں. وہ یجمع من لا عقل لا, اور اس کو جمع وہ کرتا ہے جو فارغ ہے, یہاں اوپر کے حصے سے فارغ ہے, جس کے پاس کوئی عقل نہیں وہ اس کو جمع کرنے کے در پہ ہو. حضور فرماتے دنیا کے جمع کرنے میں وہ لگا ہوا ہے جو عقل سے فارغ ہے, جس کے پاس کوئی عقل نہیں. اس لیے ہم نیت کریں. وقال ہمارے حاجی صاحب کے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم, حاجی صاحب مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی بات سناتے تھے کہ مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ اپنی دعا میں یہ دعا مانگتے تھے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محنت کو اپنی محنت نہ بنا کر ہم نے وہ جرم عظیم کیا ہے کہ جس جرم عظیم کا انجام یہ ہوا کہ ساری دنیا جرائم اور معاصی سے بھر گئے. ساری دنیا میں جتنے جرائم ہو رہے ہیں, جتنے معاصی ہو رہے ہیں, ان سارے جرائم اور معاصی کا مجرم میں ہوں.
हम नहीं, मैं, हम में से हर एक सोचे कि मैंने हुजूर के काम को कितना दिया और अपनी चाहतों आरज़ुओं को पूरा करने में कितना लगे, अपनी ख्वाहिशात की तकमील में कितना गए और हुजूर की मेहनत के लिए कितना किया। हुजूर की मेहनत को अपनी मेहनत ना बनाकर वो जुर्म अजीम जिसके हम मुर्तकिब हुए, जिसका नतीजा सारी दुनिया को जराइम से भरना है। अल्लाह तू हमें माफ कर दे। हम सब यहां बैठे बैठे अभी इसी वक्त दिल में अल्लाह से माफी मांगे, इकरार करते हुए, एतराफ करते हुए कि वाकई मैं मुजरिम हूं। मैंने अपने घर को देखा, अपने दर को, अपने सामान को देखा, अपने कारोबार को देखा, अपनी मुलाजमत को देखा, अपने ओहदे मनसब को देखा, अपने बीवी बच्चों की हाजतों को देखा, नहीं देखा तो सरकार के इस दीन के मेहनत को नहीं देखा और ये दीन दुनिया में मिटता रहा। मुसलमान कुफर की तरफ भागते रहे और काफिर दोज़ख में गिरते रहे और मजे मजे की जिंदगी में मैं पड़ा रहा। है अल्लाह, वाकई मुझे अपने जुर्म का एतराफ है, इकरार है। मैं अपने जुर्म का इकरार एतराफ करके आपसे माफी मांगता हूं, मुझे माफ करो। हदीस में आता है एक इस्तिग़फ़ार 3 दफा अगर कोई पढ़ ले, समुंदर के झाग के बराबर भी अगर उसका गुनाह है तो अल्लाह उसे माफ कर देते हैं। हमारे आई साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि हम अपनी गलतियां, कोताहियां, अपनी बदअमालियों पे इस्तिग़फ़ार करते हैं, इस पर भी करना चाहिए, लेकिन हुजूर के काम को काम नहीं बनाया, इस पर इस्तिग़फ़ार नहीं करते। हुजूर के काम को काम न बनाना, ये जो जुर्म है, इसको भी सामने रखकर इस्तिग़फ़ार किया करे। अस्तग़फ़िरुल्लाह अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैहि। 3 दफा पढ़, अस्तग़फ़िरुल्लाह अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैहि। अस्तग़फ़िरुल्लाह अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैहि। इस नीयत से अल्लाह ये पढ़ा कि हमारे वो गुनाह माफ कर, पूरी उम्मत के गुनाह माफ कर। मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह दुआ मांगा करते थे, ऐसा फरमाते दुआ मांगते थे, ऐ अल्लाह उम्मत के जिस फर्द से जहां जो गलती हुई, जिसकी वजह से ये उम्मत इस मुबारक मेहनत से महरूम हो गई, ऐ अल्लाह उस पूरी उम्मत की तरफ से हम माफी मांगते हैं, पूरी उम्मत को माफ कर दे। ये मौलाना इलियास साहब की मुस्तकिल दुआ थी। हम पूरी उम्मत की तरफ से माफी मांगते, ऐ अल्लाह पूरी उम्मत की तरफ से माफी चाहते और नियत करें, अज़म करें आज के इस तौबा के बाद कि इस काम को अपना काम बनाएंगे, इस मेहनत को अपनी मेहनत बनाएंगे, अपनी सलाहियत, इस्तेदाद, ताकत, कुव्वत को, जान और माल को इस काम में सर्व करेंगे। दीन दुनिया में जिंदा हो, अल्लाह का नाम ऊंचा हो, मेरी जान जाए, मेरा माल खर्च हो, कोई बात नहीं। कर ली सबने नियत इंशाअल्लाह। अब जब नियत कर ली है तो इस नियत के एतबार से ये जो इज्तिमात किए जाते हैं, ये इज्तिमात जो किए जाते हैं, ये हंगामी हालात पर किए जाते हैं। जब बेदीनी की आग भड़क उड़ रही हो, जब बेदीनी की आग भड़क रही हो, तो फिर ऐसे इज्तिमात हंगामी बुनियाद पर किए जाते हैं ताकि उन इज्तिमात से हंगामी बुनियाद पर साल साल, 7-7 महीने, 4-4 महीने और 40-40 दिन के लिए अल्लाह के रास्ते में फिर कर बेदीनी की इस आग को बुझाया जाए। तैयार है इंशाअल्लाह इसके लिए? यहीं से अल्लाह के रास्ते में जाएंगे, पीछे मुड़कर नहीं देखेंगे। अल्लाह लेकर जाते हैं, अपने जेब के बलबूते पे कोई नहीं जाता। अल्लाह से मांगेंगे, आज की रात है, आज की रात है, फिर कल की रात है, शब दरमियान रब मेहरबान अल्लाह से मांगे और अल्लाह से मांगकर इसकी नियत करें कि इंशाअल्लाह अल्लाह के रास्ते में निकलेंगे। अभी जाना नहीं भाई, इसको बैठाओ भाई, ये बेचारा इतनी देर बैठा, थोड़ी देर बैठ जाओ। पहले तो तुम जा रहे थे, मैंने कहा जाओ, तुम गए नहीं, अब थोड़ी देर बैठ जाओ, मेहरबानी तुम्हारी। पहले तो इसको कहा था ना कि जाओ,
ये बैठ गया, नहीं गया, बहुत मेहरबानी की, इसकी वजह से और भी सब जमकर बैठे रहे। अल्लाह आप सबको बहुत बहुत ऊंचा बदला दे इसका। जब इज्तिमाई अमल में देखो, इज्तिमाई अमल जब भी हो रहा हो, इज्तिमाई अमल के आखिर में ऐलान होता है, ये जो घंटा डेढ़ दो बैठे हैं ना, इसका इनाम लेना। खाली हाथ चलेगा, इसका इनाम लिए में इतनी देर बैठे और कुछ भी नहीं मिला। बच्चे कहीं जाते तकरीब में आखिर में कहते हैं ना, श्रीनी मिला या नहीं, भाई मिठाई दो, तो अल्लाह भी इनाम देते हैं। हदीस में हुजूर ने फरमाया, मजलिस के आखिर में ऐलान होता है, क़ूमू, अभी तो हम खुद उठ रहे हैं ना, नहीं ऐलान होगा, उठो, तुम्हारे सारे गुनाहों को नेकियों से बदल दिया गया, और जितने गुनाह थे उन सबको, सारे गुनाह माफ, और जितने गुनाह थे उन सबको नेकियों से बदल दिया। क़ूमू मग़फ़ूरन लकुम, गुनाह भी माफ और सारे नेकियों से बदल गया। अब सिर्फ चंद मिनट में, तश्कील तो इंशाअल्लाह आप करेंगे ये हजरात, लेकिन चंद मिनट तश्कील में लगता है। वो चंद मिनट शैतान हमें कहता, बच्चों तू बैठा तो था घंटा डेढ़ घंटा, लेकिन तुझे खाली हाथ ले जाऊंगा, तेरे साथ कुछ जाएगा नहीं। वो दुश्मन घात में बैठा हुआ है, क्योंकि दावत जब तक चल रही होती है भाग रहा होता है, जो ये दावत रुकती है करीब आता है, तो अब वो उठाएगा। जो ही दावत रुकेगी, बात खत्म होगी, तश्कील की बात शुरू होगी, सारे एकदम से शैतान का चुरमुट अंदर घुसेगा और एक एक को उठाएगा। अब दाव पता चलेगा कौन शैतान के दाव में आता है और कौन रहमान के चक्कर में रहता है। पता अब चलेगा हम कितने कच्चे हैं, कितने पक्के हैं। शैतान हमें दाव पे फंसा लिया या नहीं फंसा। अब आला दर्जा क्या है, खुद भी बचना है, अपने भाइयों को भी बचाना है। अपने जमातों में जाके कहते हैं ना, सारे इंसानों की भलाई चाहते हैं, अपने भाई की तो चाहिए नहीं। वो तो जा रहा था जूता उठाकर, उस बेचारे को जो मिलना था आखिर में मग़फ़िरत और नेकियों में बदलना गुनाहों का, वो तो अगर गुनाह नहीं है तो दर्जात की तरक्की। ना खुद जाएंगे ना किसी को, नहीं ये तो हल्की सी आवाज है, इसका मतलब देंगे जाने, ना खुद जाएंगे ना किसी को जाने देंगे। अब पता चला मर्द हज़रात है माशाअल्लाह। अब हिम्मत हौसले के साथ पहले वो अहबाब खड़े हो जाए, ज़ियारत करा दें। इंशाअल्लाह तश्कीलें अभी बयानात होंगी, तश्कीलें होंगी। जुमे के बाद का ये मुबारक घड़ी है, जुमे का दिन है। जो साल 7 महीने बैरून के लिए नियत करके आए हैं, या अब नियत इरादा बन गया है, तफक्कुद कराएंगे, वो सारे जरा एक दफा खड़े हो जाए माशाअल्लाह। एक दफा जल्दी जल्दी खड़े हो जाए, 2-4 मिनट में तश्कील पूरी हो जाएगी। नाम लिखने वाला तो यहाँ उन्होंने पहले से कोई नहीं खड़ा किया, वो पहले से कह देंगे कि जी अपने अपने हलकों में, तो जब खड़े होंगे बाकी अब अल्लाह कबूल माशाअल्लाह। रमजान से भाई मोहम्मद रमजान साहब अल्लाह कबूल और फरमाए। चले, ये जितने अहबाब हैं आप लोगों ने पहले भी लिखाया होगा, जिन्होंने नहीं लिखाया वो जहां ये अहबाब अभी बतलाएंगे, बस अभी 2-4 मिनट में सारी बात हो जाएगी। वहां जाकर अपना तफक्कुद करेंगे ना इंशाअल्लाह। पकड़ झकड़ की तो जरूरत है ही नहीं, अल्लाह के लिए करना है। कोई पकड़ेगा तो भी करेंगे, नहीं पकड़ेगा तो भी करेंगे। बैठ जाए माशाअल्लाह। और जिन अहबाब का, जिन हमारे भाइयों ने इस इज्तिमा से अंदरून साल, हमारे आई साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि वहां यूसुफ साहब फरमाते थे, ये जो पैदल अंदर चलना है ना, ये सारे बातिल नक्शे का तोड़ है। जितनी मादी कुव्वतें हैं, मैं नाम नहीं लेना चाहता, हथियारों की जितनी बड़ी सी बड़ी कुव्वत है, उस सबको ये पैदल नकलो हरकत भस्म करके रख देती। ये जो पैदल जमातें चलती हैं हमारी अंदरून, उसके लिए बतलाएं माशाअल्लाह हिम्मत करके। कौन कौन जो है इस उससे जो तैयार है, जो जमाते हैं अंदरून साल पैदल वाले माशाअल्लाह इधर से खड़े हुए, इधर से नजर नहीं आ रहे तो इधर पर माशाअल्लाह और माशाअल्लाह। अंदरून पैदल में वो बूढ़े भी जा सकते हैं जिनकी हिम्मत जवान। पिछले साल हमारे आपके डिफेंस के इलाके के लोग, वो अंदरून पैदल, जो हर वक्त गाड़ियों में रहते,
गाड़ियों से उतरते ही नहीं, वो पैदल चल कर गए। आपके कराची की जमात साल लगा कर, ओ कैफियत बनती है। हमारे जो अरब मेहमान आते हैं, जब वो उन जमातों की नुसरत करके आते हैं सिर्फ 10-15 दिन, वो अपनी ईमानी कैफियत को कहां से कहां महसूस करते हैं। कहते जी हो वो तो अब ये जितने खड़े हुए हैं ना अंदरून पैदल वाले, ये तय कर लें कि दुआ से पहले पहले एक एक साथी इस मजमे में से और तैयार करें, कम से कम, ज्यादा और तैयार जितना हो जाए। हाँ भाई करेंगे ना इंशाअल्लाह। जितने ये खड़े हुए हैं अंदरून साल के लिए, ये तय कर लें कि हम दुआ से पहले तक, हिदायत दुआ वाले दिन के पहले तक, कम से कम एक साथी इस मजमे में से और तैयार करें। दुगने हो जाएंगे इंशाअल्लाह, 2 हो जाएंगे तो और ज्यादा, एक तो करेंगे ही करेंगे। आगे जितना मिलता जाए, जितना गुड़ डालेंगे उतना मीठा। तशरीफ रखे माशाअल्लाह। और वो अहबाब जो इस इज्तिमा से 40 दिन और 4 महीने के लिए नकद अल्लाह के रास्ते में मेहनत किया है या इरादे कर लिया है, वो जरा सारे खड़े हो जाए। माशाअल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह। इसके लिए तो सबको तैयार होना चाहिए। माशाअल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह। हिम्मत मर्दा मदद खुदा। माशाअल्लाह। और भाई पीछे वाले भी खड़े हो जाए, पीछे वाले देखो भाई, ये है अल्लाह के रास्ते के पुजारी। अल्लाह के रास्ते में फिरेंगे, अल्लाह के नाम का डंका बजाएंगे, अल्लाह का नाम ऊंचा होगा और हमारे अल्लाह के यहाँ जिक्र होगा कि ये अल्लाह के रास्ते में फिरने वाले। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। और भी इधर से पीछे से और भी साथी खड़े हो जाए। माशाअल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह। भाई इतने से तो 1000 जमात नहीं बनेगी। 1000 जमात है, कितनी जमात है? 2000। अच्छा, मैं तो 2000 जमातें देनी है। इतने से खड़े हो जाओ भाई, मेहरबानी आप लोगों की, खड़े हो जाओ भैया। जो खड़े हैं एक एक अपने साथ वाले को खड़ा करो ना, थोड़ा सा इशारा चाहिए, बस थोड़ा सा इशारा देखो। माशाअल्लाह देखो माशाअल्लाह खड़े हो रहे हैं। अच्छा माशाअल्लाह, वो उधर भी खड़े हैं। नहीं पिंडाल है, पिंडाल तो दूर तक है जहां नजर जा रही है। माशाअल्लाह। अल्लाह कबूल फरमाए, अल्लाह कबूल फरमाए और आसानी का मामला फरमाए। बस एक आखिरी बात करूंगा, तशरीफ रखें। एक आखिरी बात मुख्तसर से एक आखिरी बात, ये सुनकर फिर जाना, फिर ये इंशाअल्लाह ऐलान करेंगे नमाज के एतबार से। एक आखिरी गुजारिश, तशरीफ रखें। हम सब कुछ छोड़ छाड़ कर इस मैदान में पड़े हुए हैं। घर का खाना सोना आराम छोड़कर यहाँ आए। 2 रातें आएंगी। आज की रात आएगी, वो हफ्ते की रात है, और अगली रात आएगी, वो इतवार की रात है। ये 2 रात हर साथी कम अज कम आधा घंटा, हमारा ये सारा मजमा जो यहाँ सामने है, जो नजर नहीं आ रहे हैं, जो दूर है, सबके सबसे दरखास्त है, दस्त बस्ता दरखास्त है कि हम में से हर साथी तय कर ले कि आधा घंटा ऐसा निकालूंगा मैं इन 2 शबों में, 2 रातों में, जिस आधे घंटे में मेरे और मेरे अल्लाह के बीच में कोई नहीं होगा, और अल्लाह से मुनाजात करें। मुनाजात क्या है? चुपके बात करें कि अल्लाह अब तो बहुत हो गया, 7 अरब से जायद इंसान है और लाखों इंसान रोजाना ईमान के बगैर दोज़ख में जा रहे। अल्लाह तेरा कुंबा है, तेरे कुंबे के लिए तुझसे भीख मांगते, आंसू बहाते हुए, गिड़गिड़ाते हुए, सर सजदे में डाले हुए अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाए। अल्लाह को इस मजमे का गिड़गिड़ाना यकीनन पसंद आएगा और अल्लाह की रहमत जोश मारेगी, और अल्लाह की रहमत उतरी, सारी इंसानियत का भला हो जाए। मालूम नहीं किसका हाथ उठाना, किसका गिड़गिड़ाना, किसका तड़पना, किसका सिसकना अल्लाह को पसंद आ जाए, किस सफेद रीश का और किस जवान का और किस बच्चे का कि उसका वो रोना पसंद आया और हमारे जैसे लाखों करोड़ों इंसानों का भला हो। वो दर ऐसा है कि उस दर का सवाली खाली हाथ नहीं जाता, उस दर का भिखारी कभी महरूम नहीं हो। आधा घंटा
घड़ी देखकर, वरना शैतान 5 मिनट को खींच के लंबा कर देगा। घड़ी देखकर मुसलसल मांगे, ऐ अल्लाह सारी इंसानियत के दिलों के रुख को अपनी ज़ाते आली की तरफ फेर दे, सारी इंसानियत को दोज़ख से बचा दे, उम्मत मुस्लिमा को इस मुबारक मेहनत के लिए खड़ा कर दे। अब तो हिदायत का फैसला कर ही दे, कर ही दे, कर ही दे। है अल्लाह कब तक इंतजार करेंगे? हम तो गंदे हैं, हमारी मेहनत भी गंदी है, हम मखलूक हैं, हमारी मेहनत भी मखलूक है। आपका इरादा हो जाए, सबका काम बन जाए। है अल्लाह हमारी जैसी कैसी मेहनत है, इसे कबूल करके इंसानियत के हिदायत का फैसला अब कर ही दे, कर ही दे, कर ही दे। चिमट जाए अल्लाह, जैसे बच्चा माँ से चिमट जाता है ना, अम्मा दे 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 दे, माँ आखिर दे ही देती है। ऐसे ही अल्लाह से चिपटे रहे, मांगते रहे, सर सजदे में डाले, आंसू बहाते हुए, रोते हुए, तड़पते हुए, सिसकते हुए, अल्लाह कर दे, कर दे, कर दे, हिदायत का फैसला कर दे। मांगेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह हम सबको कबूल फरमाए, हम सब के लिए आसानी के साथ इस काम में लगने की तौफीक अता फरमाए। जो भाइयों ने जितने वक्त कभी इरादा किया है, अल्लाह सबके इरादों को कबूल फरमाए। अब अपने अपने इलाके में जाकर के जो जमातें बन रही हैं उसमें अपनी अपनी तरतीब बनवा लें और फौरी तौर पर इसी वक्त ही बना लें। और इंशाअल्लाह असर की नमाज की अजान 4:40 पर होगी और नमाज 5 बजे होगी। एक दूसरे को तैयार करते रहें, इस्तिग़फ़ार तौबा में लगें और सबसे तौबा कराएं।